अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं अशफाक इसहाक सिद्दी। उम्मीद है मदीहा आपके ये जो जुमे के बाद से दिन हैं अच्छे गुजरे होंगे। आप यहीं थी? बिल्कुल जी, मैं आप यहीं थी, आपके आसपास, आपके दिलों में, आप महसूस कर सकते थे आप। हाँ बिल्कुल, जैसे बिल्कुल कर कि सकते बिजली की आमद को महसूस किया जा सकता है और जैसे ही आप उससे फ़ायदा उठाने के लिए जाते हैं वो गायब हो जाती है आपको धोखा देके। वैसे गर्मी जो है वो अपना एहसास भरपूर दिला रही है। बिल्कुल जी, गर्मी तो अपना एहसास भरपूर तरीके से दिला ही रही है। उसके बाद फिर बिजली का एहसास भी भरपूर तरीके से तब होता है जब कई घंटों के बाद बिजली जाने के बाद जब आती है तो खुशी की जो लहर दौड़ जाती है। और साथ में अब लोग ये परेशान हैं कि जो बिजली कम कम घंटों के लिए आती है ये बड़ी महंगी आएगी। ओए होए होए होए, नेक बढ़ा दिया फिर से। बिल्कुल जी, नेक बढ़ने वाले, पेट्रोल भी महंगा होने वाला है। शाबाश है, शाबाश है। यानी कि ना 9 मन तेल होगा ना राधा नाचेगी। नहीं, उन्होंने कहा जी हमें राधा अच्छी नहीं लगती, हम राधा को नाचने देंगे, इससे तेल भी नहीं होगा। तो इसके साथ साथ जनाब आज इंसदादे तंबाकू नोशी का दिन मनाया जा रहा है और सिगरेट वैसे भी नहीं पीना चाहिए किसी भी फॉर्म में हो, शीशा हो और कौन सा हुक्का हो, शीशा हो, हुक्का हो और ई सिगरेट्स आ गई हैं। हाँ जी, आप जरा देखिए कि मतलब नाक यहाँ से पकड़े या वहां से पकड़े, बात तो एक ही है। निकोटीन नाक आपके नहीं जिस्म के पकड़ते थे, अंदर, कान पकड़ते थे। हाँ पता नहीं जो भी है, आई मीन व्हाटएवर इट इज। तो उसके अंदर ये है कि आप जनाब अगर सिगरेट से जितना बचेंगे आपकी लाइफ उतनी प्रोलॉन्ग होगी। पाकिस्तान के अंदर एस्टिमेटेड ये कहा जाता था कि जनाब 296 से 298 के करीब लोग अपनी जिंदगी की बाजी हार जाते हैं। लेकिन इस दफा मैंने सुना है कि गवर्नमेंट की जानिब से कुछ अच्छा किया गया, कोई अवार्ड वगैरह भी मिला है। बिल्कुल, ये अवार्ड तो मिला, लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि जो सर्कल्स है ना, जो तंबाकू नोशी करते हैं, जो सिगरेट पीते हैं, वो समहाउ सर्कल्स बढ़ते चले जा रहे हैं। इस हवाले से बात करेंगे। साथ में स्कूल्स खुल रहे हैं, वो बहुत सारे शहर जहां पर पॉजिटिविटी की शरह हमने देखी कि 5 से कम है और अब पॉजिटिविटी की शरह ओवरऑल भी कम हो गई। स्कूल खुल गए तो बच्चों आपको स्कूल जाना पड़ेगा। मतलब नॉर्मल सिनेरियो में आप देखें कि कहें कि यार आप पॉजिटिव नहीं है, यार आप बड़े नेगेटिव बंदे हैं, अगला ऑफेंड हो जाएगा। लेकिन अभी ये जो कोविड-19 के बाद की जो सिचुएशन है उसमें बंदा हो या शहर हो, जितना कम पॉजिटिव बल्कि नेगेटिव उतना बेहतर। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, तो नेगेटिव का सारा पर्सपेक्टिव बदल गया है। प्रोटेस्ट जनाब इस्लामाबाद में हमने देखा कि किया है तलबा ने, और उसके बाद तलबा ने बड़ी तोड़ फोड़ की है। सो उस हवाले से भी हम बात करेंगे और जायजा भी लेंगे तमाम सूरत हाल पर। लेकिन सबसे पहले टॉप स्टोरीज। कोरोना वबा की सूरत हाल में बेहतरी, NCOC का अहम फैसला, मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात की तैयारी के लिए आज से कॉलेज और स्कूल खोले जा सकते हैं। ऑनलाइन इम्तिहानात के खिलाफ इस्लामाबाद में तलबा का एहतजाज, शहरी की गाड़ी तोड़ डाली। रूप फकीराना, अंदाज शाहाना, कमाता है माहाना, ये लाइफस्टाइल है इस्लामाबाद के गदागरों का जिनके खिलाफ ऑपरेशन जारी है। इस बार गदागरों का जेल से रिहाई पाना आसान न होगा। सेहत के शोबे में पाकिस्तान के नाम एजाज, आलमी इदारा सेहत का इंसदादे तंबाकू नोशी अवार्ड 2021 पाकिस्तान को दिया गया है। आज दुनिया भर में नो टोबैको डे मनाया जा रहा है। जी, तो टॉप स्टोरीज आपने जानी और शो के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे कि क्योंकि कोरोना के जो केसेस हैं वो कम होते चले जा रहे हैं, पॉजिटिविटी की शरह जो है वो कम होती चली जा रही है, इसीलिए NCOC ने अहम फैसले किए हैं। और वो ये कि मुल्क में कोरोना वबा की सूरत हाल में बेहतरी पर तालीमी इदारे के हवाले से अहम फैसले किए गए हैं। हुकूमत के मुताबिक अब 10वीं और 12वीं जमात के इम्तिहानात 23 जून से 29 जून तक लिए जाएंगे। और इन इम्तिहानात की तैयारी के लिए स्कूल और कॉलेजेस SOPs के तहत 31 मई के बाद खोले जा सकते हैं। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में तलबा की जानिब से इस फैसले के खिलाफ एहतजाज भी किया गया। तलबा कहते हैं कि इम्तिहानात भी ऑनलाइन होने चाहिए, यानी कि जब पढ़ाया ऑनलाइन था तो अब इम्तिहान लेने की बारी आई तो फिर आप कह रहे हैं कि जनाब आप आ जाओ स्कूल, तो ये तो बेईमानी हुई। बिल्कुल जी, साथ में ये भी कहते थे जी कनेक्टिविटी के इश्यूज, तो आप यही सोच रहे हैं कि यही कनेक्टिविटी के इश्यूज अब भी रहे और आपने ऑनलाइन एग्जाम्स देने हो, एंड टाइम पे जब आपने जो सबमिट का बटन दबाना और आपका नेट चला जाए तो आप सोचे कि आपको कितनी वो तो मुश्किलात अलग बात है, लेकिन जरा सोचें ना, मतलब आपके जहन में कितने इविल आइडियाज आ सकते हैं। आप ऑनलाइन इम्तिहान दे रहे हैं, कौन सा इन्विजिलेटर ने आपको देख लेना है कि आप क्या कर रहे हैं। तो अशफाक ये हुआ है, पेरेंट्स यही तो खुद शिकायत कर रहे हैं कि जब ऑनलाइन एग्जाम्स होता है, चाहे वो O लेवल्स के हों A लेवल्स के हों, सो बच्चे हेल्प कहीं ना कहीं से ले रहे होते हैं। और स्पेसिफिकली अभी हमने जो देखा है कि जो इस्लामाबाद में तलबा ने एहतजाज किया है वो बड़ा पुरतशद्दुद किस्म का एहतजाज था। और अब तलबा कह रहे हैं कि जी हम कैसे ही पेपर्स देंगे जी। अरे भाई, आपको जो एहतजाज करना है, देखें पढ़े लिखे शहरियों में, और ये
बज़ाहिर मुस्तकबिल के मेमार हैं, लेकिन जो रवैया है आप देख सकते हैं कि शहरी का तो कोई कसूर नहीं था, ना ही शहरी का ताल्लुक वजारत तालीम से था। मतलब इसके ऊपर आपने गुस्सा निकाला है तो उससे क्या फ़ायदा हुआ? एक शख्स का नुकसान आपने किया और क्या किस हुआ? तरीके से गाड़ी तोड़ फोड़ रहे हैं, शहरी को कोई कसूर नहीं है। तो आप खुद सोचे कि ऑनलाइन एग्जाम तालीम ने आपको ये सिखाया है, जो आपने ऑनलाइन क्लासेस भी ली, अगर उनसे आपका ये हाल बना है तो फिर तो बहुत जरूरी हो गया कि आपको स्कूल्स जाना चाहिए, आपको आपके कॉलेजेस, आपके इंस्टीट्यूट जाना चाहिए, ताकि थोड़ी बहुत तमीज आप वहाँ पे सीख सकें, जो कि शायद आप घर बैठ के आप छोड़ सकें, मतलब आप भूल गए थे। खैर जी, तुलबा ने, जैसे हमने देखा कि फैजाबाद के करीब ग्रीन एरिया में आग लगा दी, हाईवे को दोनों तरफ से ट्रैफिक के लिए भी बंद कर दिया, जिसके बाद जो सफर करने वाले अफराद भी हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और थाना कोहना के इलाके में काफी ज्यादा पथराव भी किया गया इन्हीं स्टूडेंट्स की जानिब से। जी बिल्कुल। और देखें आप जरा, एक जानिब हुकूमत आपको बचाना चाह रही थी और उन्होंने ऑनलाइन एजुकेशन दी, फिर आपको इम्तिहान के लिए बुलाया तो आपने कहा कि ये कैसे, वहां पर तो बैठेंगे, एसओपीज की खिलाफ वर्जी होगी, ये ना हो कि हमें कोरोना लग जाए। लेकिन यहाँ पर जो आप बाहों में बाहें डालकर और एक साथ जो है वो मुत्तहिद होकर गाड़ियों के तोड़ फोड़ कर रहे हैं, आपने मास्क नहीं पहना हुआ, आपने एसओपीज नहीं फॉलो किया, आपने कानून हाथ में लिया है, तो इससे कोरोना फैलने के चांसेस नहीं है। बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही की। एग्जैक्टली जो हुआ है इस हवाले से जानेंगे, रावलपिंडी में मौजूद है हमारे नुमाइंदे बाबर मलिक, उनसे जानेंगे कि एग्जैक्टली तूफान बदतमीजी कितने बड़े लेवल पे हुआ है। बाबर, ये बताएगा कि हमने अभी अपने नाज़रीन को फुटेज भी दिखाई कि किस तरीके से शहरी की गाड़ी को ये तुलबा निशाना बना रहे थे, तोड़ फोड़ कर रहे थे, गाड़ी का सत्यानाश करके रख दिया। हुआ क्या एग्जैक्टली उस दिन? बहुत शुक्रिया मदिया और इशफाक सती बाखबर सवेरा के लिए। बिल्कुल यहाँ पे सूरत हाल आनन फानन नहीं हुई। तुलबा पहले दबे लफ्ज़ों में इधर उधर अपने मुतालबात करते रहे, फिर यहाँ पे दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी के संगम बिल्कुल इस मकाम पर, यहाँ ऊपर और नीचे एक्सप्रेस वे और ऊपर यहाँ पे 2 घंटे से ज़ायद का अरसा जो था वो तबाह कुन इन तुलबा ने किया। मतलब टीनेजर हैं, बच्चे हैं, क्या है मामला कि आपने इस कदर वायलेशन की है, हर मामले की बहुत ज़्यादा गुस्सा दिखाया, शहरियों की गाड़ियों को नुकसान पहुँचाया। अब इनका मुतालबा है जी ऑनलाइन हमने पढ़ा है तो ऑनलाइन ही एग्ज़ाम देंगे मैट्रिक और इंटर के। दूसरी जानिब से पुलिस ने किया ये कि पुलिस आई बहुत ताख़ीर से, ना रावलपिंडी पुलिस ने कोई पेशगी इक़दाम किए थे, ना इस्लामाबाद पुलिस वालों के पास कोई इस तरह की इंफॉर्मेशन थी। इनके जो स्पेशल ब्रांच और दीगर अदारे हैं उनके पास ऐसी कोई रिपोर्ट थी नहीं, या वो इसको नज़रअंदाज करते रहे। अगर उनके पास ऐसी इंफॉर्मेशन होती तो यहाँ दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का ये मकाम फैज़ाबाद, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रा सा एहतजाज हो, तो दोनों शहरों में ना सिर्फ ट्रैफिक ब्लॉक और जो गर्मी में लोगों को मुश्किलात हुई वो अलहदा से हुई। हुआ ये कि पुलिस जब दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की यहाँ पे पहुँची और उन्होंने कुछ लाठी चार्ज और शेलिंग करने के बाद 24 से ज़ायद तालिब इल्मों को जो मुजाहिरीन थे उनमें तो बेशतर का ये कहा गया कि वो रागीर थे, उनके बारे में इंटरोगेशन हो रही है। लेकिन जो तोड़ फोड़ करने वाले थे, जो बाकायदा तौर पर मुनज़्ज़म मौके आए, उनमें से बेशतर जो है वो फरार हो गए और अभी तक पुलिस के हत्थे। तो बाबर, आपने तलबा से पूछा कि उनका बेसिकली ये जो एहतजाज कर रहे हैं उसका मकसद क्या है? क्या वो चाहते हैं कि जिस तरीके के पेश नज़र, जिस तरीके के तहत उनको एजुकेट किया गया उसी तरीके से इम्तिहान दिया जाए, या उन्हें कोरोना के फैलने का खदशा है अगर वो जाएंगे ऐसी जगह पे इम्तिहान देने? तो बिल्कुल नहीं, कोरोना शरोना का तो उन्होंने बिल्कुल डिस्कस नहीं किया। अच्छा। उनका यही था कि ऑनलाइन पढ़ा है, ऑनलाइन एग्जाम देंगे। अभी आज की दिन के जो मैं बताऊं, जो पंजाब में, क्योंकि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एहतजाज तो हुआ लेकिन ये तालिब इल्म इस्लामाबाद के नहीं थे, जुड़वा शहरों यानी कि रावलपिंडी के और नवाही इलाकों से, गिरदोनवा से ये सारे इकट्ठे हुए ना। आज बाकायदा तौर पर इस एहतजाज के बाद जो FIRs दर्ज हुई हैं, जो तोड़ फोड़ हुई हैं, उसमें इन तालिब इल्मों में से एक ग्रुप न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी करेगा, मजीद मुतालबात भी रखने जा रहा है, वो भी इस्लामाबाद में। जो आर्जी टेम्परेरी डेट शीट जारी की गई हैं मैट्रिक पार्ट 2 और इंटर पार्ट 2 के इम्तहानात के लिए, उसके ऊपर वो मोनोऑन अमल दरामद करवाया जाएगा या इसमें कोई तब्दीली की जाएगी। 7 जून को इसके ऊपर बाकायदा तौर पर इजलास होना है और इजलास के बाद फैसला होना है। फिलहाल
ان کے اس پرتشدد قسم کے احتجاج کا کہیں بھی کوئی جواز نہیں تھا. عام شہری ہو کوئی بھی ہو, بالکل جتنی اس کی مذمت کی جائے اتنی ہی کم ہے اس حوالے سے, کیونکہ طلبہ سے کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا کہ ہمارے طلبہ جو ہمارا فیوچر ہے وہ اتنا وائلنٹ ہو سکتا ہے. بہت شکریہ جی. حابر ملک ہمارے نمائندے موجود تھے, اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. کاشف مرزا ہمارے ساتھ موجود ہیں کہ جو صدر آل پاکستان پرائیویٹ اسکولز فیڈریشن ہے. کاشف صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سب سے پہلے تو کاشف صاحب آپ مجھے بتائیے گا, کیا طلباء کا یہ ڈیمانڈ کرنا کہ کیونکہ آپ نے ہم سے کلاسز آن لائن لی تھی تو اس لیے جو ہمارے پیپرز ہیں وہ بھی آن لائن ہونی چاہیے, ڈو یو تھنک اٹ از جسٹیفائڈ؟ دیکھیں, ایک بات اس سے پہلے انڈرسٹینڈ کرنے کی زیادہ ضرورت ہے کہ 50 لاکھ کے قریب جو ہے لاسٹ ایئر بھی بچے تھے جو انہوں نے ایگزام کے لیے اپیئر ہونا تھا, جس کو لاسٹ ایئر انہوں نے پروموٹ کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا آپ کے پروگرام میں ہم نے ڈسکس بھی بات کی تھی کہ اس وقت 9th کے 2 پیپر ہو چکے تھے. دیٹ واز ویری انفارچونیٹ. ہم نے بارہا یہ آواز بلند کی, مطالبات کی کہ ایگزام جو ہے ہونے دیں, میکسیمم 4-5 دن کے اندر ان کے وہ ایگزام ہو جانے تھے. اور یہ روش جو گورنمنٹ نے یہ خود کریٹ کی تھی, اس کی ضرورت نہ پڑتی. اچھا, اب ہوا کیا کہ جن بچوں کی یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں, ہمارے 50 لاکھ بچوں میں جو پریویلیج کلاس تھی محض 2%, اس کو یہ جو بینیفٹ مل سکا آن لائن فیسلٹی کا. باقی جو 98% تھے, 4 کروڑ 90 لاکھ بچے, یہ 10 لاکھ بچے تھے جن کو آن لائن فیسلٹی پہنچی. 4 کروڑ 90 لاکھ بچے جو عام انسان کے بچے تھے, عموماً ان کے پاس آن لائن کی فیسلٹی یا تو سرے سے نہیں تھی یا ہے تھی تو وہ ایسی نہیں تھی کہ جس سے وہ لرننگ پروسیس جو ہے کمپلیٹ ہوتا. اچھا, ان حالات میں ان کا یہ مطالبہ اس حد تک تو بچوں کی ایک آواز مناسب ہے کہ جی آپ نے آن لائن پڑھایا, ہمیں سمجھ نہیں آئی. لیکن یہ حقیقت اس حوالے سے بالکل غلط ہے کہ جب یہ بات کرتے ہیں کہ جی ان کو تو پھر بھی آن لائن کچھ نہ کچھ پڑھنے کو مل گیا. وہ 4 کروڑ 90 لاکھ بچہ ہے جس کو پڑھنے کو بالکل کچھ نہیں ملا, لیکن اس نے پڑھائی کی, اس نے محنت کی, اور لاسٹ ایئر بھی اس کا وقت ضائع ہوا, اور اس سال بھی اس کا اگر خدا نہ کرے وقت ضائع ہوتا تو یہ بہت بڑا ایک ظلم ہوگا. اور پھر اگر آپ یہ دیکھیں کہ اگر انہی کی یہ بات, میں نے 1-2 پروگرامز میں ان کی یہ بات سنی کہ جناب ہمیں آن لائن اگر آپ نے پیپر پڑھایا تو آن لائن پیپر لیں. ارے بھائی, 5 کروڑ بچوں میں اگر 10 لاکھ بچے کے پاس آن لائن فیسلٹی تھی تو 4 کروڑ 90 لاکھ بچہ, تو اس کا مطلب ہے آن لائن وہ پیپر دے ہی نہیں سکتا, اس کے پاس وہ فیسلٹی موجود نہیں ہے. اور پھر ہمارے ملک کے حالات, اور کاشف مرزا صاحب ایک چیز اور, اگر فیسلٹی موجود بھی ہو تو اس کے اندر پھر اس چیز کو مانیٹر کرنا وہ آپ کے نظر میں مشکل کام نہیں ہوگا؟ پھر ایل انٹینٹ بھی آ سکتی ہے کہ کوئی بچہ نقل کرنا چاہے, بڑا کنوینئنٹ ہوگا اس کے لیے. بالکل آپ کی بات 100% درست ہے. اور جو آپ نے انٹرو میں یہ سچویشن دکھائی ہے, دیکھیں ہمارے پاس تو ایگزام جو اسیسمنٹ ہے وہ اس کا بنیادی پہلو کیا ہے, کریڈیبلٹی. اگر اس کی کریڈیبلٹی ہی کچھ نہیں ہے, اگر ہمیں تو پتہ ہے کہ جس طرح سے آن لائن جو سسٹم لاسٹ ایئر کے اور اس دفعہ انہوں نے کیا تھا, اور خاص طور پہ 9th کو تو انہوں نے پروموٹ کر دیا تھا کہ جی اپنا تو 10th کو کہ ان کے 9th کے گریڈ پوزیشن کے اوپر. لیکن جو یہ پریویلیج کلاس تھی وہ اے لیولز والے بچے, ان کو تو انہوں نے کہا کہ جو اسکول اسیس جو پریڈکٹڈ گریڈس ہے اس کو انہوں نے کہا ہم اس کو بیس کر لیں گے. لیکن برٹش کونسل نے اس لیے نہیں ایکسیپٹ کیا کہ تمام اسکول نے اگر کوئی بچہ سی گریڈ والا بھی تھا تو اس کو اے گریڈ کر کے انہوں نے فارورڈ کیا. تو یہ بڑی ایک ظلم کیا گیا ہمارے اسیسمنٹ کے سسٹم کے ساتھ. اور ساتھ میں کاشف ہم نے بھی دیکھا کہ بہت ساری جگہوں پہ سچویشن واز وائس ورسا, کہ جو اسکولز کی جانب سے جو گریڈ سسٹم بھیجے گئے تھے بچے اس سے جو ہے مطمئن نہیں تھے, کیونکہ بچوں نے کہا کہ اسکول نے جو گریڈز بھیجے تو ہمارے اوور آل گریڈز اس سے کم آ گئے. اچھا, اب یہ بتائے گا کہ این سی او سی کی جانب سے اب جو فیصلہ کیا گیا ہے, آپ اس کی سپورٹ میں ہیں, آپ اس کے حق میں ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک ایگزام کی اگر بات آپ کریں گے نا تو یہ 100% ہم گورنمنٹ کی اور این سی او سی کے اس فیصلے کے ساتھ ہیں. ایگزام ہونے چاہیے, بہت ضروری ہے. ہمارا 50 لاکھ بچہ جو ہے اس کا مستقبل جو ہے اسٹیج پہ. پھر آپ یہ دیکھیں کہ بیس لائن ہماری ہے 3.5 لاکھ سے زیادہ اسکول ہے, جس میں سے 50 لاکھ بچہ اوپر جا رہا ہے. آگے 10,000 اسکول ہیں, کالجز ہیں. اگر 10,000 وہ کالجز ہیں جن کے پاس 3.5 لاکھ اسکولوں کے بچے آئیں گے تو ایڈمیشن کیسے دیں گے؟ اگر آپ کے پاس اسسمنٹ نہیں ہوگی, کرائٹیریا نہیں ہوگا, میرٹ نہیں بنے گا. میرٹ نہیں بنے گا, وہ بچہ جو پچھلے سال بھی پریشان ہوئے ہیں, آگے پھر یونیورسٹیوں میں انہوں نے داخلے لینے, ان کا ایک سیشن ہے. آلریڈی ہم لیٹ ہو چکے ہیں مارچ سے لے کر اب. اگر یہ جولائی میں جب ابھی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جولائی تک ایگزام ہوں گے, پھر رزلٹ کب آئے گا, پھر آگے وہ ایڈمیشن کیسے لیں گے؟ ایگزیکٹلی اس چیز, وہ سارا سسٹم اس سے ہل کر رہ جائے گا. اچھا, ایک چیز پہ جو ہم بات کرنا چاہ رہے تھے انیشلی, جس طرح سے ہم نے تذکرہ کیا کہ یہ توڑ پھوڑ, یہ مار پٹائی, کورونا ایس او پیز کی وائلیشن, قانون ہاتھ میں لینا, یہ اس پر ذمہ داری کس کی بنتی ہے؟ یہ کنٹرول ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے؟ والدین کا کس حد تک کردار ہوتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو خاص طور پر ٹین ایجرز کو روک سکیں؟
देखिए जी, इसमें तो मल्टीपल जिम्मेदारी बनती है, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट जो जिम्मेदारी थी वो रियासत की थी, हुकूमत की थी। लेकिन हुकूमत ने जब इतने नाहली वाले फैसले, बल्कि मैं कहूँगा तो ज्यादा बेहतर होगा कि जब आपको नजर आ रहा था कि ये जो सिस्टम जो आप दे रहे हो, इनकी रविश इनको क्या वो करेंगे, और वो हुआ। जिन्होंने नहीं पढ़ना था उनके लिए बहुत आसान था कि आप उनको प्रेडिक्टिव ग्रेड्स हैं, उनको पढ़े बगैर अबॉर्ट करें नंबर, और जब आप शफकत डे मनाना शुरू कर देंगे तो शफकत डे के रिजल्ट सामने आएंगे ना, तो ये उसका रिजल्ट था। इंतहाई अफसोसनाक है। ये बच्चों का जाहिर करता है कि जो तालीम का जो हमारा सिस्टम है वो इतना वीक है, क्योंकि उसमें तरबियत का एलिमेंट निकाल दिया गया। ये जो कुछ इन्होंने किया है ये जाहिर बिल्कुल जी, करता है और कि इन बच्चों की ये तरबियत स्पेसिफिकली में जो कमी भी है। एहतजाज किया है काशिफ साहब बच्चों ने, तो इससे पता चलता है कि बच्चों को अब स्कूल वापस जाने की ना कितनी ज्यादा जरूरत है। बहुत शुक्रिया जी, काश हमारे साथ मौजूद थे। इस्लामाबाद की सिचुएशन ये आपके सामने थी। अच्छा, इस्लामाबाद से एक और आपको पता है एक अरे सिचुएशन इससे आपके पहले सामने कि है। आप जी ये जी देखें कि मतलब बच्चों को स्कूल जाने की बड़ी अशद ज़रूरत है और नकल से बचने की ज़रूरत है, लेकिन एक दरमियान का रास्ता निकालने की बात होनी चाहिए। अच्छा, एक उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की काशिफ साहब ने, वो बात कर रहे थे क्रेडिबिलिटी की। तो एकदम मुझे यूँ लगा कि जैसे हम न जाने ऐसा तासुर आ रहा है कि हम तालीम की नहीं बल्कि हम इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, क्योंकि क्रेडिबिलिटी के हवाले से सवाल वहाँ पर उठाए जाते थे। अब वो आप देखें कि निज़ाम तालीम पर आ गया है कि यहाँ पर भी क्रेडिबिलिटी की बात हो रही देखिए, है। धांधली यहाँ पे भी नुन जी। चाहिए। अगर पर्चों में धांधली हुई तो फिर धांधली के नतीजे में जो आगे जाएगा वो वही निकलेगा जो कि बिल्कुल डिजर्विंग कैंडिडेट नहीं होगा, वो फिर किसी अच्छी जाके यूनिवर्सिटी में बैठा होगा। खैर, अभी क्योंकि हम इस्लामाबाद की सूरत हाल के हाँ हवाले जी। से बात कर रहे थे, अगर आप शहर इस्लामाबाद का रुख करें तो आप वहाँ पे स्पेसिफिकली देखेंगे कि आजकल मतलब जहाँ पे सब्जा है, शादाबी है इतनी ज्यादा, वहाँ पर एक और मखलूक हमें बहुत ज्यादा नजर आ रही वो है क्या? जो कि गदागरों की मखलूक है। और अशफाक, आप कहीं भी चले जाएं आपको वो नजर आ जाएंगे। मतलब एयरपोर्ट पे आपने अगर अपने किसी प्यारे को रिसीव करने के लिए जाना है तो आपके साथ आपकी फैमिली, कोई दूसरा फैमिली मेंबर नहीं जा सकता। लेकिन पता नहीं ये और लोग ये वीडियो देखे ये गदागर ख़वातीन थी। गाड़ी भर के पहुंचते नहीं, हैं। खवातीन थी बल्कि, और बड़ी तैयारी के साथ बालों में इस्लामाबाद checking के करवाई जो हवाई अड्डा, अच्छा इस्लामाबाद का हवाई अड्डा बड़ी दिलचस्प बात यह है कि पहले था करीब, अब दूर हो गया है, यानी कि आपको तकरीबन घंटा लगता है वहां पर जाते हुए। बिल्कुल। और ये खवातीन पूरी तैयारी के साथ, मतलब 2 सिक्योरिटी चेक पोस्ट थे, उनमें से गुजरते। अच्छा, एक तो हमारा कल्चर भी है ना कि खवातीन बैठी होंगी, उन्होंने सोचा होगा कि शायद इनकी फ्लाइट है, लेकिन वहां पर जाके उन्होंने जब मांगना शुरू किया तो जो एएसएफ के एहलकार थे वो भी बेचारे परेशान हो गए कि सूरत हाल से कैसे निपटे। और ऊपर से वहां पर शहरी भी अजीब से हो गए कि यार ये एयरपोर्ट पर भी ऐसी चीजें हो सकती हैं। तो खैर, ये जो रवैया है रमजान में हम देखते हैं कि ये हजारों की तादाद में जो बैगर से आ जाते हैं, और इसके अंदर सिर्फ ये फैक्टर नहीं है कि लोगों को, शहरियों को तंग करते हैं, बल्कि उसके साथ साथ ये होता है कि खवातीन जो इसके अंदर होती हैं वो फिर घरों की रैकी करती हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर जनाब वारदातें बड़ी तादाद में होती हैं, मुनशियात ये फरोशी में इतनी बड़ी तादाद में मुलविस होती हैं। और आजकल आपने स्पेसिफिकली देखा है कि इस्लामाबाद, लाहौर ये बड़ा गढ़ भी बन चुका हुआ है, स्पेशली बच्चों के, स्टूडेंट्स के उसके लिए मुनशियात को लेके। अच्छा, इंतजामिया के मुताबिक, क्योंकि इंतजामिया आगे इनके खिलाफ हरकत में, इंतजामिया के मुताबिक लगभग 1000 के करीब जो है वो पेशावर भिखारियों ने मुख्तलिफ सिग्नल्स, चौक्स और चौराहों पर अपनी जगह बना ली है, और वहाँ पे जनाब वो मुसलसल शहरियों को मतलब वो पागल भी बना रहे हैं। और पुलिस ये कह रही है कि उनके खिलाफ अब आबादियों में भी रेड हो रही है, और 12 मकामात से तकरीबन 80 सरगनाओं को, जो कि इनके हेड होते हैं ना, जो एक तरह से ठेकेदार भी होते हैं, उनको भी धर लिया गया। ये बड़ी अच्छी बात है। और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ ऑपरेशन आईसीटी फरहत काजमी साहब। अस्सलाम वालेकुम काजमी साहब। वालेकुम सलाम सर, बड़ी आपने इस दफ़ा भी ऑपरेशन लॉन्च किया। अच्छा, 2019 से या उससे पहले से भी हम देख रहे हैं कि हर बार ये कैंपेन शुरू की जाती है, और इस दफ़ा तो मैंने सुना है कि आपने इस्लामाबाद को सर्कल्स में, 3 सर्कल्स में गालिबन डिवाइड करके, और फिर कोई 3 स्ट्राइक रूल भी रखा है। कुछ बताइएगा इस बारे में अगर ऐसा है तो। ये सर, पहले जब हमने सारा एनालिसिस किया कि ये बैगर्स कैसे ऑपरेट करते हैं, तो हमने आइडेंटिफाई किया कि इनके हैंडलर्स कौन है। तो फिर उन हैंडलर्स की हमने डेंस दरियाफ्त किए कि वो कहाँ पर हैं। तो हम वहाँ पे गए, इनके पीछे इनको अरेस्ट किया, जो अपने औरतों और बच्चों को ज़बरदस्ती भीख मांगने पे मजबूर करते हैं, और ख़ुद बड़े मज़े से, जैसे कि आपने पहले विजुअल्स में इंट्रो में दिखाया भी है, बड़े मज़े के ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बहुत सेहतमंद हैं, कोई काम नहीं करते, सिर्फ औरतों और बच्चों से मुशक्क़त लेके उनसे ये बेगारियों का काम लेते हैं। तो हम उनके पीछे गए, उनको अरेस्ट किया। जैसे आपने बताया कि तकरीबन 80 लोगों को हमने इस 1 महीने में, जो हैंडलर्स हैं, उनको हमने अरेस्ट किया है। और फिर हमने हिकमत अमली ये इख्तियार की, अपने लॉ डिपार्टमेंट से बात की कि जो सिंपल कवानीन हैं एंटी बैगरी के, उनमें इनको उसी दिन या अगले दिन रिलीफ मिल जाता है कोर्ट से।
تو پھر ہمیں ہمارے ماہرین نے بتایا کہ بچوں اور عورتوں سے مشقت لینے والے جو قوانین ہیں وہ ان پہ آپ لاگو کریں. اچھا، ہم اور نے وہ قاسمی صاحب کیے, نہ ہیومن صرف یہ کہ ٹریفکنگ ایکٹ بچوں لگایا. سے اور خواتین سے ہی مشقت کرواتے ہیں بلکہ کیونکہ آپ لوگوں نے جو آپریشن کیا ہے اس میں بہت بڑی تعداد میں آپ لوگوں نے بچوں کو ریسکیو بھی کیا ہے, تو اس کا مطلب آف کورس بچے کہیں نہ کہیں سے اغوا ہوئے ہوں گے اور اس کے بعد پھر اس گینگ میں کہیں نہ کہیں سے حصہ بنے ہوں گے, وہ بچوں سے بھی زبردستی مشقت بھی کرواتے ہیں, بھیک منگواتے ہیں, تو اس میں پھر آپ خود یہ کہنا کہ آپ اغوا کرنے کا بھی تو کرائم آ جاتا ہے. اس میں آپ کو عرض کر دوں کہ نہیں, یہ ان کے اپنے ہی بچے ہیں, ان فیملیز کے اپنے ہی بچے ہیں جو جن سے یہ کام کرواتے ہیں. لیکن ہم نے ری ایبلیٹیشن کے لیے گورنمنٹ کے متعلقہ اداروں کو پرسو کیا اور ہم نے ہیومن رائٹ منسٹری کو اپروچ کیا. انہوں نے ویری کائنڈ آف دیم کہ انہوں نے اب ایک چائلڈ پروٹیکشن سینٹر بھی بنا دیا ہے. ہم بچوں کو ری ایبلیٹیٹ کرنے کے لیے جو ڈیزرونگ بچے ہوتے ہیں وہاں پہ شفٹ کرتے ہیں. اچھا فرد صاحب, وہ اس کی انوگریشن ہو گئی ہے, جو چائلڈ پروٹیکشن انسٹیٹیوٹ جس کی آپ بات کر رہے تھے, انوگریٹ ہو گیا, ابھی ایکٹیو ہے؟ جی, اس کی سافٹ لانچ ہو گئی ہے. اور اس میں انیشلی 12 بچوں کو ہم نے داخل کرا دیا ہے اور جو وہاں پہ ری ایبلیٹیٹ ہو رہے ہیں. اوکے, تو اچھا اس کے علاوہ یہ جو 3 اسٹرائک رول ہے یہ کیا ہے؟ یہ کچھ ہے اس طریقے سے کہ جناب 3 دفعہ پکڑیں گے, پھر تیسری دفعہ ان کو اٹھا کے لے جائیں گے, پھر مقدمے درج ہوں گے, پھر اس کے بعد عدالت سے ہی رہائی ہوگی, ایسا بھی کچھ ہے؟ یہ جو میں نے آپ کو پہلے گزارش کی کہ جو ویگرنسی ایکٹ ہے اس میں بہت سافٹ ہے, اس میں اسی دن بیل ہو جاتی ہے یا میکسیمم جو فائن ہے وہ دے کے اسی وقت وہ ریلیز ہو جاتے تھے. لیکن جب سے ہم نے اپنے لا ڈپارٹمنٹ کی مدد سے یہ شروع کیا ہے کہ ان کے خلاف ہیومن ٹریفکنگ اور بچوں سے جبری مشقت لینے کے قانون جب لاگو کیے ہیں FIR میں, تو اس کا امپیکٹ آیا ہے اور اس میں ان پہ ڈیٹرنس پیدا ہوئی ہے. اور انہوں نے ہمارے جو چوراہے ہیں, اب ہم جو بیگرز فری اسلام آباد کی طرف جو ہمارے قدم بڑھ رہے ہیں انشاءاللہ, تو یہ آن گوئنگ پروسیس, ہم یہ کرتے رہیں گے جب تک یہ ختم نہیں ہوں گے, لیکن اس میں ہمیں بہت حد تک کامیابی ہوئی ہے. بالکل قاسم صاحب, بلکہ یہ ہر شہر میں یہ آپریشن کنڈکٹ ہونا چاہیے. بس کوئکلی بتا دیجیے گا کہ جو اتنی بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں ان میں جو تمام تر لوگ تھے وہ پیشہ ورانہ بھکاری تھے یا ان میں کچھ مستحق لوگ بھی شامل تھے؟ 99.9% پیشہ ورانہ بھکاری ہیں جو مختلف پنجاب کے مختلف علاقوں سے آ کے بڑے جو میگا سٹیز ہیں ان کے سلمز میں اپنے لیے جھگیاں بنا لیتے ہیں اور وہیں سے آپریٹ کرتے ہیں, اور اپنے بچوں کو اور عورتوں کو جا کے ان کے مرد چھوڑ کے آتے ہیں چوراہوں میں. جیسے کہ آپ نے جو شارٹ انٹرویوز ہیں ان میں دیکھا بھی ہوگا, یہ کہہ رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو عورتوں کو خود چھوڑ کے آتے ہیں اور پھر شام کو ان کو وہاں سے لے کے آتے ہیں اور یہ خود مزے سے رہتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے پروفیشنلز ہیں, ان میں 0.1% بھی شاید کوئی ڈیزرونگ لوگ نہ ہوں. تو اس لیے میں لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ہم وہ کیمپین بھی چلا رہے ہیں اسلام آباد میں کہ لوگوں کو اویئرنیس پھیلائیں کہ ان کو نو کہیں, آپ ان کو اپنی چیریٹی اور آرمز نہ دیں اور ڈیزرونگ لوگوں کو جا کے دیں. بہت شکریہ جی. SP آپریشن ICT فرد کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑی بات ہے, ویسے آپ گاڑی میں بیٹھے ہوں, کوئی شخص آ کے یا کوئی بائک والا, کوئی دوسری گاڑی والا آپ کی گاڑی میں جھانکے, آپ فوراً اس سے پوچھیں گے اور اس کو سنپ کریں گے کہ بھائی آپ گاڑی میں کیوں جھانک رہے ہیں. یہ آ کے جناب گاڑی کا چاروں طرف سے جائزہ لے کے اندر جھانک کے تمام جو بھی کسی بھی کے حوالے سے معلومات ہوں وہ گیدر کر کے اس کے بعد وہ آگے وہ کر سکتے ہیں, اور کوئی اوفینڈ بھی نہیں ہوتا, اور بلکہ آپ ان کو پیسے بھی دیتے ہیں. اور ساتھ میں اشفاق یہ جاننا بھی ضروری تھا کہ کتنے پرسنٹ اس میں وہ مستحق افراد بھی شامل ہو سکتے ہیں, جس میں انہوں نے بتا دیا جی 99.9 افراد جو ہے نا وہ پیشہ ور بھکاری ہیں. تو اس کا مطلب ہے پلیز جب آپ سے کوئی مانگنے کے لیے آئے ان کو پیسے مت دیں, آپ ان کو جب پیسے دیتے ہیں تو یہ انکریج ہوتے ہیں. مستحق افراد, سفید پوش افراد کبھی سڑکوں پر آ کے آپ سے نہیں مانگے. اس لیے کوشش کریں کہ جو آپ کے پاس جو اماؤنٹ ہے جو آپ نے دینی ہے وہ خود جا کے کسی کے گھر جا کے دے دیں تو زیادہ بہتر, کیونکہ اکثر لوگ سوال نہیں کر پاتے. ویل ٹیک اے بریک ہے, بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک ٹو آور شو. اور اب بات کر لیتے ہیں کچھ ملک کی سیاست کا, جہاں اپوزیشن میں ہی اپوزیشن چل رہی ہے. PDM کی قیادت نے پیپلز پارٹی اور ANP کے بغیر ہی اپنی احتجاجی مہم کو آگے بڑھانے کا فیصلہ کر لیا ہے. بالکل جی, اور خود وزیر اعظم عمران خان نے بھی گزشتہ روز اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ دوبارہ حکومت کے خلاف مہم شروع کر رہے ہیں اور بجٹ اجلاس میں پریشانیاں بڑھانے کی کوشش کریں. کیا کہنا تھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کا, آپ کو سنواتے ہیں. اگر ان کا مقصد قوم کے لیے ہو, اب تک جتنی مشکل حالات سے قوم گزری ہے ہمارے 2 سالوں میں, اور اب تک ہماری گورنمنٹ گرا چکے ہوتے ہیں, لیکن ان کا مقصد ذات پہ ہے.
یہ ہمیں چاہ رہے ہیں کہ بلیک میل کر کے وہ کرپشن کے کیسز ختم کرو. 30 سال سے جن کی شکلیں دیکھ رہے ہیں, سائیکلوں پہ تھے, لینڈ کروزر پہ آ گئے ہیں, سمجھ نہیں رہے تھے کہ یہ حکومت نکل سکے گی معاشی کرائسس سے. اب یہ پھر کوشش کریں گے کچھ, مجھے پورا شک ہے یہ ابھی بجٹ میں بھی کوشش کریں گے, لیکن یہ کسی صورت جیتے گے نہیں. قوم جانتی ہے یہ کیا کوشش کر رہے ہیں. پھر سے ان کو چاہیے, ان کی جو 5 انگلیاں گھی میں تھیں جو کھاتے جا رہے تھے, یہ پھر سے وہ چاہتے ہیں. لیکن لگتا ہے کہ پی ڈی ایم میں ٹوٹ پھوٹ کے بعد اب حکومت پی ڈی ایم کو زیادہ اپنے لیے خطرہ محسوس نہیں کر رہی. اپوزیشن میں اپوزیشن چل رہی ہے اور حکومت کے لیے اپنا کام کرنا آسان ہو گیا ہے. نون لیگ کے مطابق پی ڈی ایم اور پارلیمنٹ کے اندر اپوزیشن کی سیاست کو الگ الگ قرار دیا ہے, اور بلاول بھٹو زرداری نے پی ڈی ایم پہ تنقید کی ہے, جو کہ ایک وقت میں پی ڈی ایم کا حصہ تھے, اور کہتے ہیں کہ وہاں اب بھی ہماری پالیسی چل رہی ہے. جی, پارلیمنٹ کے اندر حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کریں گے. انہوں نے پی ڈی ایم کے سربراہ اجلاس کو کنفیوژن قرار دے دیا. کیا کہا ذرا آپ بھی دیکھیے. حکومت کے وزیر, اسپوکس پرسن معیشت کے بارے میں بات کرتے ہیں, ایسے لگتا ہے کہ وہ کسی اور ملک کا معیشت کے بارے میں ذکر کر رہے ہوں گے. سارے بیماریوں کا جو علاج ہے وہ صاف و شفاف انتخابات ہو. پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی مل کے انشاءاللہ تعالی پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر ہم سیاست بھی کریں گے اور پاکستان کے عوام کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں گے. We have not at any point in time expressed any desire to return Pakistan Democratic Movement. نے ٹائم ساتھ گزارا ہے تو اچھا نہیں لگے گا کہ اب ہم ایک دوسرے کے بارے میں برے بلا کہے. وہ شاید کنفیوژن کا شکار ہے, شاید ڈویژن کا شکار ہے. جو بھی سیاسی جماعت اپنا نظریہ میں کلیئر ہے, اسٹریٹجی پہ کلیئر ہے, تو وہ زیادہ افیکٹولی ٹف ٹائم دے سکیں گے. اور 2 روز قبل پی ڈی ایم کی قیادت نے اپنے نئے احتجاج کا اعلان بھی کیا, لیکن اس میں مستعفی ہونے کی کوئی تاریخ نہیں دی گئی. مولانا فضل الرحمان نے صرف جلسوں کے انعقاد کا ہی اعلان کیا. ملک میں بڑے احتجاجی جلسوں اور عوام سے رابطے کا نظام بھی بنا لیا ہے. 4 جولائی کو سوات میں, 29 جولائی کو کراچی میں, 14 اگست کو اسلام آباد میں عظیم الشان مظاہرہ ہوگا. اور اسی حوالے سے مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب صاحب. ان کو شامل گفتگو کریں گے. فاروق صاحب, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. یہ کہیے گا کہ پہلے جب پی ڈی ایم اپنی تحریک کو لے کے کافی زیادہ سرگرم تھی تو حکومت کی جانب سے کہا جاتا تھا کہ بھائی مطلب جہاں ہم اچھے کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو یہ ہمارے آڑے آ جاتی ہے. اب تو پی ڈی ایم میں خود ہم دیکھ رہے ہیں کہ پھوٹ پڑ چکی ہوئی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کب سے علیحدہ بھی ہوگی ہوئی ہے, تو حکومت کے لیے تو کافی زیادہ آسانی ہوگی. آپ لوگوں کے لیے تو کوئی تھریٹ نہیں ہوگی. پی ڈی ایم پارلیمنٹ بن چکی ہے اور ایک پی ڈی ایم جلسہ جلوس بن چکی ہے, اور آج تو جو ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کو, بلاول نے کہا ہمارے رستے جدا ہیں, ہم اس پی ڈی ایم کو نہیں مانتے. تو یہ پی ڈی ایم کا لڑائی جھگڑا تو یہ چلتا رہے گا, کیونکہ ان کا ذاتی مفاد ہے, ان کا عوام کا مفاد تو ہے نہیں. یہ تو این آر او کے لیے اپنے اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے کام کر رہے ہیں, یہ کام اپنا کرتے رہیں گے. لیکن جو حکومت کی ترجیحات ہیں, حکومت کی ترجیحات میں عوام کو ڈلیور کرنا ہے. ہمارا فوکس یہ ہے کہ ہم نے ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے. آپ نے دیکھا کہ پچھلے 3 سال میں ہم نے 3.25 سال میں حکومت کے دور میں ہم نے اکانومی پہ کافی کام کیا. ہمیں ملک بینک ڈیفالٹ پہ ملا تھا, $9 ارب کے ریزرو تھے, 15 دن کا ہمارے پاس ریزروز رہ گئے تھے, ملک بینک ڈیفالٹ پہ تھا. آج الحمدللہ اسٹیٹ بینک کے ریزرو جو ہے وہ $5.6 بلین کے اوپر موجود ہیں. مجموعی ریزرو ہمارے $23 بلین پہ پہنچ چکے ہیں. اور اگر ہم اپنی ایکسپورٹس کو اور جو ہماری ترسیلات زر ہے ان کو اگر ہم شامل کر لیں اور $1 ارب ہم فورن روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کا شامل کر لیں, تو یہ تخمینہ ہے کہ سال کے اینڈ پہ ریکارڈ انفلوز ڈالرز کے پاکستان میں آئیں گے, جو کہ انشاءاللہ $55 بلین ہوں گے. اتنے ڈالر کبھی ایک سال میں تاریخ میں پاکستان کے اندر نہیں آئے. اچھا فاروق صاحب, پہلے تو اپوزیشن یکجا تھی, اب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نکل چکی ہے جس کا اسمبلی میں اچھا خاصا سٹیک ہے, اے این پی نہیں ہے, اور ان کے بغیر ہی احتجاجی مہم شروع کر دی گئی ہے پی ڈی ایم کی جانب سے. تو کیا کوئی ٹف ٹائم دے پائیں گے یہ گورنمنٹ کو؟ پی ڈی ایم جو ہے وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, اور نہ ہی جو ہے وہ پی ڈی ایم کس کو جماعت میں رکھتی ہے کس کو نہیں رکھتی, اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. معاملہ یہ ہے کہ ان کے جو ایشوز ہیں, ایشوز تو یہ ہیں کہ یہ ایک دوسرے کو سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں, یہ تو ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں. تو ان کا عوام کے ساتھ تو دور دور تک کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور عوامی مسائل کے ساتھ بھی ان کا کوئی تعلق نہیں ہے.
پیپلز پارٹی اور ANP جو ہے وہ الگ اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اپنی 4 انچ کی الگ سے دیوار بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ کرتے ہیں جو یہ کرنا ہے. مجھے آپ یہ بتائیں نا کہ یہ جو ان کے معاملات ہیں, ان معاملات سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ جو کرنا چاہتے ہیں کریں. لیکن ایک چیز یہ ہے کہ جب بھی ملک کے اندر ہماری معیشت بڑھتی آگے اور ملک ترقی کرنے لگتا ہے, یہ جلسے جلوسوں کی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. مجھے جیسے آپ یہ ملک بتائیں ترقی کہ کرنے ایسی لگتا ہے باتوں اور جو اپوزیشن ہے, جو PDM ہے, وہ جلسے جلوسوں کی باتیں کرنا شروع کر دیتی ہے. جی فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. دوسری جانب کراچی میں سابق وزیر اعظم و مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اشیاء خورد و نوش 15% کی سطح سے بڑھ رہی ہوں, وہاں کسی کے پاس کوئی جواز ہے؟ تو میں وزیر اعظم صاحب سے ایک گزارش کروں گا کہ اپنے مشیروں اور وزیروں کو اکٹھا کریں, ان سے یہ پوچھیں کہ 1 جولائی 2018 کو ملک کی GDP کیا تھی اور فی کس آمدن پاکستان کے عوام کی کیا تھی, اور یہ پوچھ لیں کہ آج ملک کی GDP کیا ہے اور پاکستان کے عوام کی فی کس آمدن کیا ہے. یہ بات ان کو شاید سمجھ آ جائے. یہ گروتھ کی الٹی سیدھی باتیں کرنا, ادھر کے باتیں ادھر لگانا, اس سے ملک نہیں چلے گا. ملک چلتا ہے محنت سے, ملک چلتا ہے آئین کے مطابق اس کو چلانے سے اور قانون کی بالادستی سے, کوئی اور راستہ نہیں ہے. تو جب تک ملک کے اندر آئین کی بالادستی نہیں ہوگی, جب ملک کے اندر انصاف کا نظام یہی ہوگا کہ جو آج ڈاکے ڈالنے والے ہیں وہ پرائیویٹ جہازوں پر ملک سے باہر جا رہے ہیں, اور جو 5 سال اس ملک کی خدمت کرتے رہے, جن پر آپ ایک مقدمہ کرپشن کا نہیں بنا سکے 5 سال میں, وہ آپ عدالتوں کے چکر لگاتے ہیں. تو ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. عدالتوں کے چکر ہم لگا لیں گے, لیکن کیا ملک آگے بڑھ پائے گا؟ یہ سوال آج ہر پاکستانی کرتا ہے. جناب یہ فیصلہ آپ جب ہم اقتدار میں تھے اور جو آج کے حالات ہیں اس کو موازنہ کر لیں تو آپ کو فرق نظر آ جائے گا. اچھا شاہد صاحب, آپ نے کہا کہ عدلیہ آزاد ہے یا میڈیا آزاد ہے یا نہیں ہے, اس کا فیصلہ عوام پر چھوڑتے ہیں. عوام تو ووٹ ڈالنے جاتی, پتہ چلتا ہے اس کا ووٹ پہلے ڈل جاتا ہے, شناختی کارڈ اس سے لے لیتے ہیں. ایک مثال آپ کے حلقے کی ہے, مری والے حلقے کی, کہ وہاں جتنے میڈیا نے سروے کیا صداقت عباسی کو کوئی جانتا نہیں تھا, لیکن وہ آپ کو بری طرح ہرا گئے. تو عوام کو فیصلہ تو کرنے دیا جائے. مطلب ہے کہ عوام بھی آزاد نہیں ہے, تو باقی کیا بچا؟ نہ عوام آزاد ہے, نہ عدلیہ آزاد ہے, نہ مقننہ آزاد ہے, نہ میڈیا آزاد ہے. اچھا سر, یہ بتا دیجیے کہ میڈیا آزاد نہیں ہے, عدلیہ آزاد نہیں ہے, تو یہ یرغمال کس کے ہاتھ ہیں, یہ بھی ذرا کھل کے بتا دیں نا آپ. یرغمال آپ بتائیں نا. جی جناب, تو شاہد خاقان عباسی صاحب میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور حسب روایت ان کی جانب سے حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا ہے. مدیہ, کسی بھی ملک کی پہچان کافی ہوتی ہیں, کئی حوالوں سے ملک کی پہچان ہوتی ہے, جانا جاتا ہے, پہچانا جاتا ہے, لیکن قومی تارانہ در حقیقت کسی ملک کی پہچان ہوتی ہے. جو بھی کسی بھی بڑے ایونٹ پہ یا کبھی بھی آپ سنتے ہیں تو آپ کے جذبات جو ہیں وہ عروج پہ پہنچ جاتے ہیں, گوز بمپس آ جاتے ہیں, اور ظاہر ہے اور قومی ترانے میں الفاظ سے پہلے جو چیز آپ سنتے ہیں وہ ہوتی ہے اس کا میوزک, اس کی دھن. بالکل آپ صحیح بات کر رہے ہیں. جو کمپوزیشن ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. اور اگر ہم اپنے ملک کے قومی ترانے کے حوالے سے بات کریں, صورت تھی ہی, لیکن حفیظ جالندری صاحب نے جس طریقے سے اس دھن کو, اس کمپوزیشن کو جسٹیفائی کرتے ہوئے جو لکھا, الفاظ لکھے, لائک دے ور میڈ فار ایچ ادر, جس طرح سے کمپلیمنٹ کیا. اور میری تو اسکول کی میموریز تازہ ہو گئی, یعنی کہ آپ اسمبلی میں کھڑے ہو کے جب سن رہے ہوتے تھے, اس کے بعد پھر سایہ خدائے ذوالجلال پر جب آپ سر جھکاتے تھے. اس کے علاوہ پاکستان میں رہتے ہوئے قومی ترانے کی محبت اپنی جگہ ہے. جب آپ بیرون ملک ہوتے ہیں اور یہ دھن سنتے ہیں اور یہ الفاظ سنتے ہیں, جب کرکٹ کا میچ ہو رہا ہے, جب ہاکی کا میچ ہو رہا ہوتا ہے, اور وہاں پر جب آپ پاکستانی قومی ترانہ کسی بیرونی ملک میں سنتے ہیں, بہت اچھا لگتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے. بریک لے لیتے ہیں چھوٹی سی, بریک کے بعد واپس ملتے ہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج 31 مئی ہے
اور دنیا بھر میں 31 مئی کو ایک نہایتی بہترین کام کے والے سے آگاہی دی جاتی ہے اور وہ ہے جناب آگاہی دی جاتی ہے ٹوبیکو تمباکو نوشی کے خلاف. تو دنیا میں اور پاکستان میں بھی ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے منایا جا رہا ہے جس کا مقصد یہی ہے کہ ہم مسلسل عوام کو آگاہ کریں کہ آپ نے تمباکو نوشی نہیں کرنی. یعنی مضر صحت ہے, بچپن سے سنتے آ رہے ہیں بھائی. وہ اشتہار جو دیکھ رہا تھا اس کے اندر سگریٹ کو ویسے براہ راست اس میں ڈبے میں پھینک رہے تھے, توڑ کے پھینکیں کیونکہ جس کو پینا ہوتا ہے وہ مطلب ثابت اس کو مل جائے تو وہ ویسے بھی کوئی چانس ہاتھ سے نہیں جانے دیتے. میں تو کہتی اشفاق آپ کے سامنے بھی کوئی سگریٹ پی رہا ہو نا اور آپ کی ہلکی سی فرینکنس ہو تو اس کی بھی سگریٹ توڑ کے پھینکیں. اسے کہتے نہیں کیونکہ مجھے آپ سے محبت ہے اس لیے میں نے آپ کی سگریٹ توڑی. لیکن کوشش کیجیے گا وہ آپ کا باس نہ ہو, ٹھیک ہے؟ ایسی صورت میں پھر وہ آپ کے گلے پڑ سکتے ہیں. مطلب آپ نے توڑ دیا, اس کے بعد اگلے دن آپ باہر کھڑے ہوئے, آپ مجھے کیسے مشورے دے رہی ہیں احمدیہ؟ لیکن دیکھیں میں نے آپ سے یہ کہا نا کہ اس کا مطلب ہے آپ کو آپ کے باس سے محبت نہیں ہوگی تو پھر آپ نہیں توڑیں گے. اچھا, آپ کو محبت ہونا ضروری ہے. آپ کے محبت کا اظہار جو ہوگا وہ تو برداشت ہو جائے گا, جو اس کے محبت کا اظہار ہوگا پھر تو پھر ان کو نئی سگریٹ دے دیجیے گا. تو فی الحال آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ یہ اپنے والدین کو سمجھائیں. اس کے بعد اگر والدین میں سے والد صاحب اگر سگریٹ پیتے ہیں ان کو سمجھائیں کہ بھائی اس کے کیا کیا اثرات ہوتے ہیں. میں نے اپنے والد صاحب کے ساتھ کیا تھا, ان کا وہ ہارٹ پیشنٹ تھے اور جب ان کو ہارٹ اٹیک ہوا تو میں نے کہا کہ اب نہیں, اور میں نے واقعتاً کئی بار ایسا کیا ان کے دوستوں کے ساتھ کہ جناب ان کا سگریٹ توڑ دیا اور اس پہ عمل کیا. پھر آہستہ آہستہ ان کو عادت پڑی اور ان کے اندر بھی برداشت تھی کہ انہوں نے مجھے. لیکن اشفاق انلیس اور انٹل آپ کے اندر یہ ریئلائزیشن نہ آئے کہ جو سگریٹ آپ پی رہے ہیں اسے نہ صرف آپ کو نقصان پہنچ رہا ہے بلکہ آپ کے آس پاس آپ کے بچوں کو, آپ کی بیگم کو, آپ کے فیملی کی باقی ممبرز کو, آپ کے گھر میں اگر کوئی ضعیف افراد موجود ہیں, آپ کے ماحول کو تو میں کہتی ہوں اشفاق لوگ بہت بعد میں جا کے سوچتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ سوچیں کہ آپ کی وجہ سے باقی سب کو بھی نقصان ہو رہا ہے, وہ بھی ایک طرح سے پیسو اسموکرز بنتے چلے جا رہے ہیں. پیسو اسموکرز زیادہ ان کے اندر زیادہ ظاہر ہے کہ ایبزارب کرنے کی کیپیسٹی ہوتی ہے, اور ظاہر ہے ایک گاڑی میں آپ بیٹھ کے جا رہے ہوں اور آپ جناب اسموکنگ نہ کر رہے ہو, 3 بندے بیٹھ کے اسموکنگ کر رہے ہو, تو میرے خیال میں جو نکوٹین لیول ہے آپ کے جسم میں زیادہ ہوگا اور وہ زیادہ خطرناک ہوگا اور ان کے جسم میں کمپیریٹیولی کم ہوگا. آپ دیکھیں نا تمباکو نوشی کے خاتمے کے لیے اسپیسیفکلی جو سگریٹس جو بکتی بھی مارکیٹ میں اویلیبل بھی ہوتی ہیں اس میں بھی بار بار دکھایا جاتا ہے کہ اس سے کئی قسم کا کینسر ہو سکتا ہے. تصویریں بنی ہوتی ہیں اس کے اوپر. جی, جسٹ ٹو ٹیل یو کہ بھائی پیو گے تو تمہارا بھی حال ایسا ہوگا. تو سگریٹ نوشی کے خاتمے اور پھر کنٹرول کے لیے ہمارے ملک جو ہے اس میں ہر ممکن کوشش بھی کی جا رہی ہے, اور اسپیسیفکلی اسی لیے اس سال عالمی ادارہ صحت کے علاقائی دفتر نے ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے 2021 کا جو ایوارڈ ہے وہ پاکستان کے نام کیا ہے. زبردست, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. اور اس ایوارڈ کے لیے عالمی ادارہ صحت نے 6 ریجن سے ورلڈ نو ٹوبیکو ڈے 2021 ایوارڈ کے لیے انفرادی اور ادارہ جاتی نامزدگیاں مانگی تھیں. اور بہرحال اسی حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں فردر بھی کہ کیا نقصانات ہیں, کس طرح سے ٹیکل کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر مدیحہ صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں, پلمونالوجسٹ ہیں اور خدمات انجام دے رہی ہیں انڈس ہاسپٹل میں. السلام علیکم ڈاکٹر مدیحہ, کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. تو بھائی بتائیے کہ آپ کے پاس جو کیسز وغیرہ آتے ہیں اور تو ظاہر ہے کہ سگریٹ نوشی کی وجہ سے ان کی زیادہ تر مسائل ہوتے ہیں یا کوئی اور بھی ان کو مطلب ایشوز ہوتے ہیں سانس سے ریلیٹڈ یا کوئی بھی؟ سب سے پہلے تو یہ کہ اگر ہم ٹوبیکو سمجھنا چاہیں تو اٹس ناٹ جسٹ اسموکنگ, صرف سگریٹ نہیں ہے. تمباکو کا استعمال آپ کے پان, گھٹکا, ماوا اور بہت ساری بیڑی, بہت ساری چیزوں سے ہے. پاکستان میں جو گلوبل ایڈلٹ ٹوبیکو سروے ہوا تھا اس کے مطابق 19% بڑے جو ہیں وہ اس وقت تمباکو استعمال کر رہے ہیں, جس میں 12% اسموکرز ہیں. اور زیادہ الارمنگ خبر یہ ہے کہ 1200 بچے جن کی لگ بھگ عمر 6 سے 15 سال ہے وہ روزانہ سگریٹ پینا شروع کرتے ہیں. جس سے ویری الارمنگ فگر. جی بالکل, اور یہ کافی الارمنگ فگر ہے. تو یہ وہ ڈیٹا ہے جو ڈاکیومنٹڈ ہے. جی بالکل. انڈاکیومنٹڈ میں کیا ہوگا؟ بالکل ہو سکتا ہے اور زیادہ. صحیح. اچھا تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, جیسے بھی آپ نے کہا کہ صرف تمباکو نوشی میں صرف سگریٹ نہیں آ جاتی بلکہ ہمارے پاس جو گٹکا ماوا چیز استعمال کرتے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں. ہم تو روز بات کرتے ہیں اس حوالے سے, بچپن سے ہم سنتے بھی رہے ہیں, اشتہار بھی دیتے رہے کہ خبردار تمباکو نوشی آپ کی صحت کے لیے مضر ہے, لیکن اس کے باوجود یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. کیا کچھ ہوتا ہے کہ اگر آپ مسلسل تمباکو نوشی کرتے رہیں؟ دیکھیے, اگر میں صرف کینسر کی بات کروں, آپ کینسر کا لفظ تو بہت اب کامن ہو چکا ہے نا, تو جسم کے آلموسٹ تمام اعضاء کا کینسر اسموکنگ کر سکتا ہے. اور اٹس جسٹ ناٹ کینسر کے علاوہ جو بیماریاں اس میں پھیپھڑوں کی بیماری جیسے COPD ہے, اس کے علاوہ دل کی بیماریاں, فالج ہے. بچوں میں اس طرح کے نمونیاز ہونا اور سڈن انفنٹ ڈیتھ سنڈروم ایک چیز ہوتی ہے وہ ہونا. حاملہ عورتوں میں لو برتھ ویٹ بچے ہونا, وزن کم ہونا, پری میچور بچے ہونا, یہ بھی خطرناک چیزیں جس سے ہوتی ہیں.
اچھا ایک اور چیز یہ کہ یہ رجحان کی آپ کو وجہ کیا نظر آتی ہے آج کل؟ جیسے نیٹ فلکس پہ یا بہت سی جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ سیزنز آ رہے ہوتے ہیں، اس کے اندر جناب اگر آپ ہیرو کو یا کسی فلم میں ہیرو کو یا کسی کاسٹ کو سگریٹ پیتے ہوئے دیکھتے ہیں تو یہ نوجوان نسل بہت زیادہ متاثر ہو جاتی ہے کہ واہ جی کیا اسٹائل، کیا سٹا مارا ہے اس نے، تو جناب اس کو فالو کرتے ہیں فٹ اسٹیپس کو. اس رجحان کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں ایک تو میں یوتھ سے جب اگر بات کریں تو ایک خطرناک خبر یہ بھی ہے کہ پاکستان میں ایک سروے ہوا تھا جس کے مطابق 10 میں سے 1 یوتھ جو ہے تمباکو استعمال کر رہی ہے کسی فارم میں. اس کو ایک فیشن سٹیٹمنٹ قرار دیا گیا. آپ بچوں میں دیکھیں، ینگسٹرز میں دیکھیں جو اپنے گرد و نواح کے دوستوں سے، فیملی ممبر سے انفلوئنس ہوتے ہیں. ای سگریٹ از سم تھنگ نیو. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ سیف ہے جبکہ انتہائی خطرناک ہے، بیکاز ای سگریٹس میں بھی نکوٹین کی مقدار ہے. CDC جو حکومت ہے یو ایس کا ایک ادارہ ہے، سینٹر فار ڈیزیز، ایگزیکٹلی، تو اس نے خود نوٹیفائی کیا کہ 99% آف ای سگریٹس ان میں نکوٹین ہے جو کہ ایڈکٹیو ہے. تو آپ جو ہے سگریٹ چھوڑ نہیں رہے، آپ ایک نئی چیز استعمال کر رہے ہیں. یہ سب ویپنگ ہو گیا، ویپ پینز ہو گئے، مختلف فارمز میں آپ کو اٹریکٹ کر رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب جیسے بھی آپ نے بولا کہ ای سگریٹس میں بھی آف کورس تمباکو ہے. ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ شیشے کا، حکے کا، مطلب ایک زمانے جو حکا پیا جاتا تھا اس کے بعد اب وہ شیشے کی نئی فارم آ گئی ہے، ای سگریٹس آ گئی ہیں، ویپس آ گئی ہیں. سو یہ کتنی زیادہ مزید ہماری اس بیماری کو بڑھا سکتے ہیں؟ دیکھیے آپ کی یہ انڈائریکٹ ویز ہیں تمباکو کے استعمال کے. آپ کے ان میں جو فلیورنگ ہے خاص طور پہ وہ لنگ انجریز کاز کر سکتی ہے. کینسر کے اس میں بھی اعضاء موجود ہیں. میں جس ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتی ہوں انڈس میں، اس میں ہم نے وائس اگینسٹ ٹبیکو ایک مشن شروع کیا ہے جس میں ہم ینگسٹرز کو انوالو کرتے ہیں. ان کو ٹرین کرتے ہیں کہ آپ نے اویئرنیس کیسے پیدا کرنی ہے، اور دس ول بی ان دیئر لوکیلٹیز. اس کے علاوہ نیشن وائڈ لیول پہ، پروونشل لیول پہ بھی ہم اس کو کام کریں گے. اچھا ایک اور چیز یہ ہے کہ جیسے یہ جو پیسو اسموکنگ ہے، یہ ظاہر ہے کہ میں خود اس کا شکار رہا ہوں، یہ کتنی خطرناک ہوتی ہے؟ جتنی فرسٹ ہینڈ اسموکنگ ہے اتنی ہی سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ ہے. جو دھوئیں کے پارٹیکلز آپ کے سگریٹ پینے والے کے منہ سے نکلتے ہیں یہ ڈائریکٹلی امپیکٹ کرتے ہیں جو سامنے آپ کے گرد و نواح میں انڈور میں خاص طور پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. ان میں ہیلتھ کے ریلیٹڈ اگر میں کہوں تو ہارٹ ڈیزیزز کی ہیزرڈز بڑھ جاتے ہیں، پھیپھڑوں کی بیماریاں بڑھ جاتی ہیں. آپ کو ایک اور فگر اگر میں بتاؤں تو ایک اسٹڈی ہوئی تھی 2016 میں جس میں 880,000 8,80,000 ڈیتھس ہوئی تھی نان اسموکرز ڈیو ٹو دیز سیکنڈ ہینڈ اسموکنگ ہوئی تھی. اور یہ تھرڈ ہینڈ کیا ہوتی ہے؟ اچھا تھرڈ ہینڈ ایک ایسی چیز ہے جو پہلے سے موجود ہے جس پہ کام ابھی جاری ہے. اس میں ہوتا ہے کہ جو سگریٹ کے پارٹیکلز ہیں وہ آپ کے کارپیٹ سے، بستر پہ، آپ کی اسکن پہ، آپ کے بالوں میں ڈپازٹ ہوتے ہیں. تو آپ بچہ گود لے رہے ہیں، آپ بچوں کو ساتھ میں کھلا رہے ہیں، تو آپ سب کو ایکسپوز کر رہے ہیں. بالکل جیسے کوئی اگر شخص اگر سگریٹ پی رہا ہے، سگریٹ پینے کے بعد تو بغیر منہ دھوئے جا کے اپنا بچہ جو ہے کپڑوں میں سے اپنے بچہ پکڑ لے تو اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. جو ہم نے موسٹلی جو لنگس کینسر کے جتنے بھی کیسز دیکھے ہیں ان میں سے کتنے % ایسے لوگ ہیں جو کہ تمباکو نوشی کی وجہ سے لنگس کینسر کا شکار ہوتے ہیں؟ آپ کا کامنسٹ جو کینسر ہے وہ لنگ کینسر ہی ہے جو سگریٹ پینے، تمباکو، نکوٹین، یہ سب کے ایکسپوجرز کی وجہ سے ہوتا ہے. تو کامنسٹ فارم ہے یہ آپ کا لنگ کینسر. اور اس کے علاوہ یہ جو ظاہر ہے کہ یہ جو بچے ہیں وہ تو چلے ہم کہتے ہیں کہ انفلوئنسڈ ہو جاتے ہیں، جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، پڑھے لکھے ہیں لیکن اس کے باوجود وہ اس کے اندر کرتے ہیں، تو ان کے اندر ان کو چھڑوانے کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ مطلب کوئی اس کے اندر جیسے مختلف ممالک میں قوانین موجود ہیں، ایج بریکٹس انہوں نے امپوز کر دی ہیں، اس کے بعد فائن ہے اور بڑا ہیفٹی فائن ہے. کیا پاکستان میں ایسا ممکن ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ایک ہے نیشن وائڈ اگر کام کیا جائے حکومتی لیول پہ جس میں بین ہے، یہ ساری باتیں آپ نے جو کی ہیں بالکل ایکسیپٹیبل ہیں اور دے شوڈ بی ڈن. دے شوڈ بی نو ٹوبیکو زونس اسپیشلی انڈورس جو ہیں. اگر میں انفرادی طور پہ بات کروں تو جب تک ہمارے اپنے اندر اویئرنیس نہیں آئے گی، ہم اپنے گھروں میں بچوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ یہ چیز نقصان ہے، بیکاز آپ کی یوتھ اویئر ہے، اس کو پتہ ہے اسموکنگ کیا ہے، دے نو، تو ان کو بتانا کہ اس کے نقصانات کیا ہیں، خود اس کو روک تھام اپنے گھروں میں شروع کرنا. دس از دی فرسٹ اسٹیپ ٹو اٹ. اور ڈاکٹر صاحب دوسری بات یہ کہ بہت سارے پڑھے لکھے افراد بھی آپ ان کو نہیں سمجھا سکتے، تو میرے خیال سے اچھا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ بوائیکاٹ کرنا شروع کر دیں ایسے لوگوں کا جو کہ اسموکنگ کرتے ہیں، بجائے یہ کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے ساتھ ٹائز مزید مضبوط کریں. بہت شکریہ جی ڈاکٹر مدیحہ صاحب ہمارے ساتھ. اور نو ٹوبیکو ڈے پہ یہ عزم کا اعادہ تو آپ سب کو کرنا ہے کہ آپ کے آس پاس وہ لوگ جو کہ اسموکنگ کرتے ہیں اور آپ کو ان سے محبت ہے تو توڑیے ان کے سگریٹ بالکل اور پھینک دیجیے، اور پوری ڈبی توڑ شرمندہ کریں، پھینک دیجیے، اس کے اوپر پانی میں ڈبو دیجیے. جو کر سکتے ہیں کر دیں، اور ہو سکتا ہے اس بندے کو ڈبونا ہو تو اس کو بھی ڈبو دیں تھوڑی دیر، کیونکہ اس کی صحت کے لیے بہتر ہے، یہ اس کی صحت کے لیے بہتر ہے. اب آگے بڑھتے جناب. آگے جناب، اور کورونا وبا کی اگر ہم بات کر لیتے ہیں تو 2019 سے لے کے اس نے جہاں دنیا بھر کی معمول کی زندگی کو بری طرح متاثر کیا ہے، وہیں فنکاروں کی زندگی کو بھی سخت مشکلات پیش آئیں. بالکل جی، کیونکہ تفریح گاہیں بند ہیں، لیکن حیدرآباد کے رہائش سرکس کی دنیا کے فنکار وسیم بلوچ نے اپنے انداز میں اپنا روزگار خود ہی تلاش کر لیا ہے. ناصر حسین بتا رہے ہیں مزید. چلیں جی، ویل ٹیک اے بریک ہیئر، اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے.
जी जनाब, तो 10 बजे से कुछ ज़ायद का वक्त हो गया है, 4 मिनट हो गए 10 बजकर, और अब जनाब अब हमारे प्रोग्राम का अगला हिस्सा जो है वो शुरू हो चुका है, यानी कि 1 घंटा हम मजीद आपके साथ मौजूद होंगे। और जो अहम तरीन मामला है जिस पर हम बात करने जा रहे हैं वो है कि जनाब कोरोना केसेस जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो गए हैं, और वैक्सीनेशन के लिए जो शहरी हैं वो बिलाखिर निकलना शुरू हो गए हैं, और बड़ी तादाद में अब वैक्सीनेशन हो रही है और नए रिकॉर्ड कायम हो रहे हैं। मदिया, बिल्कुल, देखिए क्योंकि अशफाक शुरू में तो हमने तो लोगों को कन्विंस किया कि भाई वैक्सीनेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गो के लोगों ने बड़ी कॉन्स्पिरेसी इसके हवाले से फैलाना शुरू हाँ की, जी, लेकिन फिर बल्ब लोगों ने जला दिए। देखा, हाँ, लेकिन फिर लोगों ने देखा कि भाई हमारे तो जितने भी जानने वाले लोग जिन्होंने अभी तक वैक्सीन लगवाई है वो तो बिल्कुल ठीक है, वो तो बिल्कुल हशाश प्रशाश ऐसे ही है, तो फिर क्यों लोग हमारी जानों के दुश्मन बन के हमारे लिए ऐसा ही कॉन्स्पिरेसीज है। फैला रहे हैं? और मैंने भी ऐसे ही किया। मैंने जनाब पहले ये वो देखा observe कि किया। मदीहा ठीक ठाक हैं, रोज़ाना बात करती हैं, ठीक करती हैं, सुन नहीं हो जाती, कहीं पे ब्लैंक नहीं हो जाती, सारा इनका प्रोसेसर जो है बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। परसों तो बल्ब उसके खरीद के बाद- लेकर आ गए थे, कहते यहाँ पे हाँ, रख के देखिए जलता कि बिल्कुल। नहीं जलता, वो और फ्यूज हो बल्ब गया। नहीं जला तो उसके बाद मैंने भी ये फैसला किया कि मैं जाके जनाब वैक्सीनेशन करवा लूँ। हालांकि अभी टाइम नहीं था, अभी 19 साल से ज़ायद उम्र की रजिस्ट्रेशन शुरू हुई थी, लेकिन मैंने कहा चले मैं या- करा लेता हूँ। तो जनाब पहला जैब मैंने लगवा लिया वैक्सीनेशन का। अब आप लोग मुझे मॉनिटर कीजिएगा और उसके बाद जनाब इंशाल्लाह चीज़ें जो है वो नॉर्मलाइज हो जाएंगी। तो सबको निकलना चाहिए, वैक्सीनेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अपने वालिदैन को उनको माइल करें, क्योंकि वालिदैन इस मामले में सबसे ज़्यादा सुस्त होते हैं और वो कहते हैं कि जी हम नहीं निकलना चाहते, वैक्सीनेशन से क्या हुआ, हमने घर में ही रहना है, न जाने इसमें क्या हो। अरे भैया, कुछ जो मसाइल जिनका तस्करा कर रहे हैं वैक्सीनेशन के हवाले से अगर हुए भी तो आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बिल्कुल जी, क्योंकि आगे और खुदा ना खास्ता कोरोना, क्योंकि ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ एक बार ही होगा, जी। बहुत सारे लोग जिनको पहले कोविड हो चुका है वो उन्होंने दोबारा कहा, हुआ है। हमें क्यों वैक्सीनेशन की जरूरत है, लेकिन फिर हमने देखा कि कोविड जिनको एक बार हुआ था दोबारा भी उनको हुआ, और हमें अब इन्हीं वैक्सीनेशन के साथ जीना है। कोविड कहीं नहीं जा रहा, बट हम अपनी इम्यूनिटी पे काम करेंगे, जीना हमें होगा, खुद- मरना होगा, वैक्सीनेशन करना होगा। जबरदस्त, वाह, क्या वाह। कमाल है, क्या कमाल है। इसी के साथ This is for me, this is- इसी के साथ हम टॉप स्टोरीज की जाने चलते हैं। कोरोना केसेस के खिलाफ वैक्सीनेशन का नया रिकॉर्ड कायम, 3,83,000 से ज्यादा अफराद की वैक्सीनेशन की गई। असद उमर के मुताबिक रजिस्टर्ड अफराद की तादाद 1,16,63,000 रजिस्टर हो चुकी है। पंजाब में तमाम असातिज़ा और मुलाजमीन को वैक्सीन लगवाने की भी हिदायत। जाली खबरें शोबिज शख्सियात के लिए भी दर्द सर। अदाकार इमरान अब्बास की चौथी शादी की जाली तस्वीर भी वायरल। कहते हैं कि इन झूठी खबरों को फैलाने वालों को कौन रोकेगा। अपने बच्चों को माजूरी से बचाने के लिए उनको पोलियो के कतरे जरूर पिलाएं। गुजरांवाला के रिहायशी कासिम की आवाम से अपील, वो किसी के आगे हाथ फैलाने की बजाय मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पाल रहा है। और पीएसएल की तैयारियां जारी, 12 अफराद बहरीन के रास्ते अबू धाबी रवाना। खिलाड़ियों की करंतना में भी अपनी फिटनेस पर तवज्जो। होटल के कमरे में बाबर आजम की भरपूर ट्रेनिंग। वीडियो सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर कर दी। तो जनाब अच्छी खबर यह है कि कोरोना के हवाले से पहले बहुत परेशानी थी, लेकिन अब थोड़ी बहुत आसानी है। वो ये है कि कोरोना केसेस की शरह कमतरीन सतह पर बरकरार होने लगी है। वफाकी वजीर और NCOC के सरबराह असद उमर कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता रोज़ एक दिन में वैक्सीनेशन का नया रिकॉर्ड कायम हुआ। 3,83,000 से ज़्यादा अफराद की वैक्सीनेशन की गई। बिल्कुल जी, और असद उमर साहब ने भी कहा कि अब तक 70 लाख से ज्यादा वैक्सीन जो है लगाई जा चुकी हैं। रजिस्टर करने वालों की तादाद में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है, और 1,16,63,000 अफराद जो हैं वो वैक्सीनेशन के लिए रजिस्टर्ड हो चुके हैं। जी बिल्कुल। और पंजाब हुकूमत ने नोटिफिकेशन में 6 जून तक तमाम असातिज़ा और मुलाजमीन को वैक्सीन लगवाने की भी हिदायत जारी की है, और इस सिलसिले में वैक्सीनेशन के अलहदा काउंटर्स भी कायम कर दिए गए हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की सहूलियत के लिए भी 200 से ज़ायद वैक्सीनेशन सेंटर्स का क़याम अमल में लाया गया है। महकमे सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 48 घंटे के दौरान पंजाब में कोरोना केसेस की शरह 2 और लाहौर में 1.5 रिकॉर्ड की गई, जो कि हमने गुज़िश्ता दिन हमने देखी कि पंजाब कमाल है। में कोरोना केसेस की जो शरह थी काफ़ी ज़्यादा थी, और लाहौर से बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे थे। अभी समहाउ अगर पंजाब में देखा जाए तो मुल्तान स्टिल एक ऐसा शहर है जहां पर काम होने की जरूरत है, क्योंकि वहां पर कोरोना केसेस जो हैं वो कम तो हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कम नहीं हुए जो एक्सपेक्ट किए जा रहे और थे। अवेयरनेस की ज़रूरत है, डिस्टेंसिंग की ज़रूरत है। और ज़ाहिर है इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बराह रास्त मुशीर सेहत वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद हनीफ पताफी साहब। अस्सलाम वालेकुम हनीफ साहब। वालेकुम सलाम।
हनी साहब फरमाइएगा कि ये जो कोरोना वैक्सीनेशन जो हो रही है, बड़ा अच्छी खबर ये आई है। असद उमर साहब कहते हैं कि नंबर इंक्रीज हो रहा है, तो पंजाब में भी ऐसा ही है कि नंबर्स इंक्रीज हुए हैं, लोग निकल रहे हैं घरों से बाहर वैक्सीनेशन के लिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अल्हम्दुलिल्लाह, पंजाब मेरे ख्याल वैक्सीन में इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा नंबर ऑफ जो पर्सन है जो उन्हें वैक्सीन करवाई है वो पंजाब में है। और अल्हम्दुलिल्लाह हालात मामूल की तरफ जा रहे हैं। पंजाब के 36 अजला हैं, 36 में से 30 अजला हमारे ऐसे हैं जिनमें पॉजिटिविटी रेशो 5% से कम है। लाहौर समेत 30 अजला में नॉर्मल एक्टिविटीज शुरू हो चुकी हैं, जिसमें शॉपिंग मॉल, जिसमें रेस्टोरेंट, और आज हमने इन अजला में 31 अजला में 10th और 12th 10वीं और 12वीं की क्लासेस भी स्टार्ट हो गई हैं आज से। बिल्कुल जी प्रताप साहब, ये तो बड़ी अच्छी बात है क्योंकि हमने देखा है कि तालीमी सरगर्मियां दोबारा से शुरू हो रही हैं और जैसे कहा गया है कि पंजाब में स्पेसिफिकली लाहौर में टीचर्स के लिए भी वैक्सीनेशन का जो प्रोसेस है उनको भी सबसे पहले वैक्सीनेट किया जाएगा। तो क्या इनके लिए भी अलग आप लोगों ने काउंटर्स बना दिए हैं टीचर्स के लिए? जी बिल्कुल, जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ कि 10वीं और 12वीं की क्लासेस आज से स्टार्ट हो गई हैं और 10 से पहले पंजाब गवर्नमेंट NCOC के फैसले के मुताबिक इंशाल्लाह तमाम तालीमी इदारे खोलने जा रहे हैं। लेकिन 7 तारीख तक हमने पंजाब गवर्नमेंट ने पाबंद किया है टीचर्स को और स्कूल के स्टाफ को कि वो अपना वैक्सीनेशन जरूर करवा लें। इस सिलसिले में तमाम वैक्सीनेशन सेंटर पे टीचर्स के लिए अलग काउंटर कैंप कर दिए गए हैं। अब तो हनीफ साहब ये बताइएगा कि जो वैक्सीन है अब वो लगवा कौन सी रहे हैं, कौन सी वैक्सीन वहां पर लगाई जा रही है इस वक्त? साइनोवैक है या कोई और वैक्सीन है जो लगा रहे हैं? देखिए, जो सेकंड डोज जो लग रही है वो साइनोफार्म की लग रही है। अब जो नए लोग फर्स्ट डोज लगवाने के लिए आ रहे हैं वो साइनोवैक लग रही है। और इसमें हमने 30 ईयर प्लस के जो लोग हैं वो वॉक-इन वैक्सीन लगवा सकते हैं और इसके अलावा 17 साल से 30 साल के जो लोग हैं वो रजिस्ट्रेशन करा के 1166 का रजिस्ट्रेशन कराएं। जैसे ही उनको मैसेज रिसीव हो तो अपने करीबी सेंटर पे तशरीफ लाकर अपनी वैक्सीनेशन करवा सकते हैं। साथ में बता साहब अच्छी चीज ये भी है कि लोगों ने वॉक-इन जो है, जो वॉक-इन से शुरू किया, स्पेसिफिकली लाहौर में भी देखा कि एक्सपो सेंटर में बड़ी अच्छी सहूलियत दी जा रही है और 24/7 जो आपने एक तरफ फैसिलिटेशन दी जा रही है तो उससे रश भी कम हो रहा है और आवाम के लिए आसानी भी हो गई है कि आपको कोई भी टाइम मिले आराम से जाके वैक्सीनेशन करवा सकते हैं। जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके लिए बताइए कि क्या कुछ इंतजाम किया गया है? जी पूरे पंजाब में, लाहौर समेत पूरे पंजाब में वैक्सीनेशन सेंटर की तादाद बढ़ाई गई है और खासतौर पर जिस तरह आपने ओवरसीज की बात की है, जिन लोगों ने जिनका वीजा लगा हुआ है पासपोर्ट के ऊपर बाहर ट्रेवल करना है उनके लिए भी खसूसी काउंटर कैंप किए गए हैं और उनके लिए एज की कोई हद मुकर्रर नहीं है, वो सिर्फ अपना वीजा दिखाकर वैक्सीनेशन करवा रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में वैक्सीनेशन सेंटर की तादाद भी बढ़ाई गई है और इस वक्त लोगों में जोशो खरोश भी और लोग दिस इज ग्रेट करवा रहे हैं। हनीफ साहब एक और चीज बताइएगा कि एक तो जनाब ये पाकवैक वैक्सीन जो है ये तैयार की जा रही है, इसके क्लिनिकल ट्रायल भी चल रहे हैं, तो उसका स्टेटस क्या है? दूसरा ये है कि फाइजर वैक्सीन भी पाकिस्तान में इंपोर्ट की गई है, वो कब और कैसे लगाई जाएगी? और आपने कौन सी वैक्सीन लगाई ये भी बता दें यहाँ पर। जी मैंने वो साइनोफार्म ही लगवाई थी, साइनोफार्म लगवाई है जी। और इस पाकिस्तान में इस वक्त जितनी भी वैक्सीन है वो साइनोवैक है, वो साइनोफार्म है या फाइजर जो आ रही है उसमें हम बच्चों को जो हमारे 17 साल से कम उम्र के बच्चे हैं फाइजर उनको लगाई जाएगी। अभी NCOC जो भी उस पर डिसीजन करेगा उसके मुताबिक ही इंशाल्लाह उसको फाइजर को भी अच्छा। लेकिन उसकी जो टेम्परेचर है वो बड़ा क्रिटिकल है, वो -20 से -70 तक उसको रखना होता है स्टोरेज, कोल्ड स्टोरेज में, तो वो एक बड़ा चैलेंजिंग होगा, टाइम बाउंड भी होता है। बिल्कुल ये चैलेंजिंग होगा। मैंने 17 डिग्री पे कम से कम हमें उसको मेंटेन रखना होगा फाइजर जो वैक्सीन है उसके लिए। तो इंशाल्लाह उसके लिए तमाम जो जरूरी हिदायत हैं, जो जरूरी इक्विपमेंट है उनको फराहम कर दिया जाए। जी सही, बहुत शुक्रिया जी। मोहम्मद हनीफ अताफ साहब हमारे साथ मौजूद। बड़ी अच्छी खबर ये है लोगों के लिए कि जिस 17 साल से जो कम उम्र के जो बच्चे हैं उनके भी वैक्सीन के लिए जो फाइजर है वो भी बड़ी तादाद में इंपोर्ट की गई है। 2 वैक्सीन बहुत अच्छी हैं, एक मॉडर्ना और दूसरी फाइजर अमेरिका में यूज हो रही है। 94 या 95% उनके जो है एफिकेसी रेट है। और लेकिन ये है कि मेंटेनेंस, अब जैसे साइनोवैक है या साइनोफार्म थी तो 2 से 8 डिग्रीज पे नॉर्मली आप रख के यूज कर सकते हैं, लेकिन इनके लिए आपको टेम्परेचर बहुत ही लो रखना है, -20 से अबव।
तो देखते हैं कि इनके गवर्नमेंट क्या स्टोरेज का इशू था। बिल्कुल जी। अब जरा हमने पंजाब के हवाले से तो बात कर ली, लेकिन हम बात करते हैं सिंध के हवाले से। सिंध में पिछले दिनों हमने देखा था कि जो पॉजिटिविटी की शरह थी कोरोना केसेस की, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जिसकी वजह से फिर हुकूमत सिंध ने काफ़ी सख्त एक्शन लिया। अभी भी ये कोई दूसरा हफ्ता चल रहा है जिसमें 8 बजे के बाद आप घरों से गैर ज़रूरी तौर पे बाहर नहीं निकल सकते। कारोबारी ज़िंदगी जो है वो काफ़ी ज़्यादा लोगों का मुतासिर तो है, स्पेसिफिकली ताजी बिरादरी का, क्योंकि इनको कहा गया है कि आप सुबह 6 से लेके शाम 6 बजे तक जो है वो अपना कारोबार जारी सारी रख सकते हैं। लेकिन ताजी बिरादरी करी कि बड़ा मुश्किल है हमारे लिए भाई, गर्मी इतनी है, हम 12 बजे से पहले दुकानें नहीं खोल सकते, लोग नहीं आते इतनी गर्मी में, तो हमारे लिए तो बड़ी मुश्किलात पैदा हो गई। जी बिल्कुल, और लोग नहीं आएंगे, कारोबार नहीं होगा, तो फिर जनाब जो एक मईशत का पहिया है उसके चलने में मुश्किलात होगी, घर की मईशत भी उससे बड़ी हद तक मुतासिर होगी, और बहुत से लोग उससे इफेक्ट हो रहे हैं। लोग बाजारों का रुख नहीं रख करते, होटल और शादी हॉल से मुंसलिक अफराद के भी जो है वो जो इंडस्ट्री है वो बड़ी मुतासिर है, और वो अपने रोजगार की बहाली के मुंतज़िर हैं। बहरहाल ताजरान को इस पर क्या मसाइल हैं, क्या इशूज़ हैं, जावेद कुरैशी साहब जो हैं अब वो हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो हैं, सदर हैं अंजुमन ताजरान सिंध। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब। तो जावेद साहब बताइएगा कि ये जो प्रोसेस शुरू हुआ था कि जनाब सुबह सुबह कारोबार खुलेगा, 6 बजे जनाब दुकानें खुल जाएंगी, लोग निकलेंगे, तो क्या दुकानें खुली और लोगों का रिस्पांस उस पर कैसा रहा अब तक? देखिए कि अशरफ साहब, अभी जो सूरत हाल है ख़ास तौर पे कराची की, वो बड़ी गमगीर सूरत हाल है। अच्छा, इस वक्त छोटा ताजिर, पिछला जो ईद का जो सीज़न था वो पूरा बर्बाद हो गया। इन्वेस्टमेंट लोगों ने किया हुआ था तकरीबन 60 से 70 अरब रुपए का। उसके बाद ये एक अच्छी उम्मीद हो चली थी कि शायद भाई ईद के बाद बाजार खुल जाएंगे, लेकिन NCOC ने जो पॉलिसी थी सिंध गवर्नमेंट ने उसे यकसर मुस्तरद किया, और उन्होंने 8 बजे की टाइमिंग थी सुबह से। सिंध गवर्नमेंट ने कहा कि शाम 6 बजे आप बाजार बंद करें। 2 दिन सेफ डे रख दिए गए। तो कारोबार करने के लिए हमें जो मुख्तसर सा जो टाइम मिला है उसके अंदर आज सूरत हाल ये है कि छोटा ताजिर कोई अपनी प्रॉपर्टी बेच रहा है, कोई बैंक के लोन के डिफाल्टर हो रहा है, इस तरीके से ये मामला। आपको नहीं लगता कि उसमें जो बड़े ताजिर की जो गलतियां उसका खमियाजा छोटे ताजिर को भुगतना पड़ा? क्योंकि जो छुट्टियों के दिन भी होते थे, जैसे सैटरडे, फ्राइडे और संडे को ऑफ भी होता था, उसमें भी हम देखते थे कि इतना सा शटर खुला होता था और काम सब हुए। ये हमने भी सदर में देखा है, ये हमने भी जोड़िया बाजार में, बहुत सारी मार्केट्स में ये हमने भी देखा है। तो ये काम होता रहा है। फिर साथ में, क्योंकि जब पहले जब मार्केट्स बंद की गई थी तो ताजिर बिरादरी की जानिब से कहा गया था कि जी आप मार्केट्स खोल दें, आप मार्केट्स खोलेंगे, SOPs पे अमल दरामद करा देंगे, वो भी समाओ देखने को मिला। देखिए मदिया, आपने जो बात कही है, मैं इसके अंदर मैक्सिमम 5% ऐसे लोग होंगे जिन्होंने चोरी छुपे कारोबार किया है। हम उनके भी खिलाफ थे, हम नहीं चाहते थे कि ये भी वायलेशन हो। लेकिन मुझे आप एक बात बताएं कि एक बंदा भूख से जब मरेगा वो क्या करेगा? अब इस वक्त सूरत हाल में आपसे छोटे ताजिरों के अलावा हम मैरिज हॉल और रेस्टोरेंट की तरफ हम आ जाते हैं, वहां दिहाड़ीदार तबका है। इस वक्त आप मुझे बताएं कि आपका मैरिज हॉल तकरीबन 2 माह से मुकम्मल बंद है। NCOC ने कहा कि जी 150 आदमियों की मतलब साथ SOP के साथ हम नहीं दे, सिंध गवर्नमेंट ने उसे सिरे से रिजेक्ट कर दिया। इसके अंदर 1 मिलियन दिहाड़ीदार तबका इसके अंदर। लेकिन एक चीज फरमाइएगा जावेद साहब, आपको सॉरी इंटरप्ट कर रहा हूँ, लेकिन जो हमने तरीक़ेकार देखा जो SOPs के फॉलो होने का, पहले बड़ी यकीन दहानियाँ और ये कहा गया कि जी आप खुलवाएं, फॉलो हम करवाएंगे, लेकिन हमने सदर में मनाजिर देखे। आजकल आप चलें, आप खुद देख लेंगे अपनी आंखों से कि दुकानदार कितने फॉलो कर रहे हैं, जो आने वाले वो कितना फॉलो कर रहे हैं, छोटे ताजर हों बड़े ताजर हों। और ये जो आप परसेंटेज बता रहे हैं ना कि 5%, ऐसा नहीं था। जितनी गुलिस्तान जौहर से लेके सदर से लेके न्यू कराची से लेके आप जितनी भी मार्केटें खोलें, हैदरी चले जाएं, कोई SOPs फॉलो नहीं हो रही थी, और ये शटर बंद शटर खुले का ये जो सारा कारोबार था ये चल रहा था। तो ऐसे में जब आप SOPs फॉलो नहीं करेंगे तो गवर्नमेंट की साइड से कैसे स्टेप आगे लिया जाएगा? साहब, आप जो बात जो कह रहे हैं, देखिए हम अपने छोटे, जहां हमारा छोटा जो दुकानदार है उसे SOP पे अमल कराने के लिए हमारी जिम्मेदारी है, न कि कस्टमर के ऊपर। आप एक महदूद टाइम देते हैं, महदूद टाइम के अंदर मुझे एक बात बताएं, रश बढ़ेगा या कम होगा? ये कॉमन सेंस की बात है, गवर्नमेंट की बात ये समझ में नहीं आती। अच्छा। अब मुझे बताएं कि अब 6 घंटे, अब सुबह 6 बजे या 5 बजे की सिंध गवर्नमेंट की, अब मैं ये कहता हूं कि 5 बजे कौन सा कस्टमर निकलेगा? और इस शदीद गर्मी में जो कराची का टेम्परेचर इस वक्त 40+ चल रहा है, तो उसके अंदर जो है लोग वैसे ही घरों तक महदूद है, कारोबार पहले नहीं है, और मईशत हमारी पहले बेड़ा गर्क हो चुका है। और अब वो छोटे ताजरों को कोई मईशत का चलने का एक बहाना बना हुआ था कि कोई बेहतरी की तरफ आ रही थी,
तो कोविड के चक्कर की वजह से आज 15 माह हो चुके हैं, उसके अंदर हमारी मईशत का बेड़ा गर्क हो रहा है। अब इसके साथ दूसरी इंडस्ट्री को, जैसे यानी सऊदी हाल है या रेस्टोरेंट है, आप ये देखें कि पूरे हाईवे के ऊपर रेस्टोरेंट बनते हैं, वो टेक अवे की इजाजत है। वो एक बंदा सफर करता है, वो आता है कि खाए पिएगा कुछ नहीं, ये कोई बात, कोई कॉमन सेंस इंसान का होगा कहीं? लेकिन यहाँ पे एग्जैक्टली आपने बिल्कुल बात सही की है, लेकिन हमने रेस्टोरेंट्स भी खुले देखे हैं, लेकिन उसके साथ में लोगों को भी यहाँ चाहिए, लोगों को भी जिम्मेदारी निभानी चाहिए कि लोग भी एसओपीज पे अमल दरामद करें, वरना फिर वही सिंध में जैसे हमने देखा कि बुरे हालात हुए, 26 पे पॉजिटिविटी की शरह चली गई थी। और साथ में आपकी बात सही है कि जो टाइमिंग्स है ना वो थोड़ी बहुत चेंज करने की जरूरत है। अब आप ये देख लें 5 बजे, जिन 5 और 6 बजे दफ्तर बंद होते हैं, जो 5-6 जब दफ्तर बंद हो जाते हैं तो फिर लोग कैसे निकल सकते हैं और लोग कैसे मार्केट तक भाग के पूरे, जब 6 बजे में 5 मिनट भी होते ना तो वो कहते हैं बस अब आप शॉप के अंदर एंटर नहीं हो सकते। तो यहाँ पे टाइम मेरे ख्याल से चेंज कर दिया जाए। मेरे ख्याल से आप सुबह 10 से रात 10 बजे तक भी आप कर सकते हैं। जी बिल्कुल। और आप ये देखें कि सदर की जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है, जो मोबाइल मार्केट है, 10,000 से ज्यादा वहां पर दुकानें हैं, ठीक है, 10,000 लोग अपना कारोबार कर रहे हैं, तंग गलियां, यानी कि 2 लोग आमने सामने से आ जाएं तो एक दूसरे को मुखातिब किए बगैर या धक्का दिए बगैर गुजरना मुश्किल होता है। ऐसे में जब लोग कोई मोबाइल सही कराने के लिए, परचेजिंग के लिए किसी भी चक्कर में जाएं तो वहां पर जाएं। इसी तरीके से बहुत सी ऐसी मार्केटें हैं जहां पर ये मसाइल का सामना होता है। खवातीन को निकलना, उनके लिए मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं। लेकिन एक चीज़ है जावेद साहब, वैसे आपने कभी ये ट्राई किया फॉर्मूला कि चलो आज के दिन जो है ना हम खोल के देखते हैं दुकानें 6 बजे, लेट्स सी व्हाट हैपेंस? ट्राई किया ये हमने ट्राई किया, ये बुरी तरीके से नाकाम हुआ। अच्छा। कराची का एक ट्रेंड बना हुआ है देर से सोना और देर से उठना, ये हमारी तो कोरोना के बाद थोड़ा सा चेंज करना चाहिए। मैं आपसे डिसिप्लिन होते, मैंने तो कभी कोई दुकान नहीं देखी। थोड़ी सी मेरी बात को थोड़ा सा मेरी देखिए, आपकी पहले तो मेहरबानी कि आप लोगों ने हमें टाइम दिया और हमारी आवाज आप बने हुए हैं, ये आप लोग ही बने हुए हैं, वरना तो हमें कोई पूछने वाला। ये टाइमिंग यहाँ किसी भी तरीके से, मैं गवर्नमेंट को ये दावा कहता हूँ कि हम मार्केटें खोलने के लिए तैयार हैं सुबह 6 बजे, आप आ जाएं, लेकिन मुझे पता है हम इलेक्ट्रिसिटी का बिल कैसे देंगे जब हमारा एसी भी चलेगा, हमारे दूसरे मुलाजमीन की सैलरी सेल नहीं हो पा रही। लेकिन 6 बजे के बाद भी तो एसी चलेगा, 6 बजे के बाद तो बत्तियां भी जलेंगी। सुबह तो अगर जल्दी खुलेंगी तो ना आपको तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी लाइट जलाने की। तो मैडम देखिए, हमारे कराची के मार्केट में 12 बजे से पहले कोई मार्केट नहीं खुलती। सर यही तुम कहते हैं डिसिप्लिन करने की जरूरत है यहाँ पे। चलेगी। अब एक बात थोड़ा सा हम ये अब आप ये बात सारा छोटे ताजिरों पे वजन डाल दिया जाता है। मैं आपसे पूछता हूं कि पिछले दिनों कराची के अंदर NA 249 में इलेक्शन नहीं हुआ, क्या वहां कोरोना नहीं था, रैलियां नहीं निकली? मुझे बताएं कि बदीन के अंदर PS के अंदर नहीं था, पिछले हफ्ते हमारी फलस्तीन के लिए जो रैलियां निकली वहां कहां गवर्नमेंट ने इंप्लीमेंट कराया? तमाम मामला छोटे ताजिरों पर लागत थोप दिए जाते हैं। मैं आपको ये बात आज ऑन एयर कह रहा हूं कि खुदा रा होश के नाखून लें, मुल्क के अंदर बेरोजगारी बढ़ेगी, अमवात बढ़ रही हैं, खुदकुशियां, लोग सुसाइड कर रहे हैं, और उसके साथ लोग चोरी और डकैती में जाएंगे। आप, मेरे पास एक रोटी और सामने वाले के पास कुछ भी नहीं है, वो मुझसे छीनेगा। तो हुकूमत को कम से कम इस मामले में जरा सोच समझ के इकदाम उठाना चाहिए, इस तबके की तरफ भी थोड़ी तवज्जो दे। और आप ये कहते हैं कि जमहूरी दौर है, जमहूरी हुकूमत है, तो आप तो गला घोट रहे हैं छोटे लोगों का, दिहाड़ीदार तबका इस टाइम शादी हाल का। अल्लाह करे जी कोरोना के केसेस कम हो ताकि जो हुकूमत पॉलिसीज है वो यहाँ पे लीनियंट जरूर हो, क्योंकि यहाँ पे जान बचाना भी फर्ज है। क्या किया जा सकता है? जान बचाना भी फर्ज है, अपना घर चलाना भी एक इम्पोर्टेंट चीज है। तो जनाब गवर्नमेंट को चाहिए कि थोड़ा सा लीनियंट हो, इनसे बात करें ताजिरों से। और ताजिरों का काम ये है कि जो SOPs हैं, बहुत ही माइनर चीज है, मास्क और सैनिटाइजर और ये सारी चीजों का इस्तेमाल ये नजर नहीं आता, इसको फॉलो करें ताकि गवर्नमेंट को कुछ कहने का मौका। और यहाँ पे बड़े ताजरों को चाहिए, जब छोटा ताजर नहीं SOPs पे अमल दरामद कर रहा तो वो उनके खिलाफ एक्शन लें, क्योंकि हमने यही देखा है कि वहां पे अमल दरामद नहीं हो रहा। अब जी आगे जरा बढ़ते हैं और हम जरा बात कर लेते हैं PSL के बकिया मैचेस के हवाले से, जो कि इंशाल्लाह होने जा रहे हैं अबू धाबी में, और वहां पहुंचने वाले ऑफिशियल्स और खिलाड़ी अपना जो करंटीना का वक्त है वो होटल्स में रह के गुजार रहे हैं, जिसके बाद वो फिर अपनी प्रैक्टिस मैदान में शुरू कर पाएंगे। हमने पिछले दिनों ये भी देखा था कि वसीम अकरम साहब ने ट्वीट की थी, उन्होंने कहा था कि भाई मैंने अपने क्वारंटीन में नेटफ्लिक्स पे जितना कुछ था सब कुछ देख लिया, तो मुझे पता है मैं क्या देखूं। खिलाड़ी दूसरी जाने हम देख रहे हैं कि दबा के वर्कआउट करें अपने रूम्स में भी। देखिए आई मीन वही बात हम जो कर रहे थे कि कोरोना के बाद जो सिचुएशन चेंज हुई है उसके अंदर हर कोई जो है वो अडॉप्ट कर रहा है, इम्प्रोवाइज कर रहा है, और वही काम जो किया बाबर आजम ने, जाहिर है कि वो एक रोल मॉडल है यंगस्टर्स के लिए। और बच्चे बड़े फैन हैं जी उनके, फॉलो करते हैं भाई। और आप ये देखें कि इस वक्त वो पंखा ऊपर नजर आ रहा है, उनके कमरे में अपने रूम में मौजूद हैं, और जहां पर उनसे हो पा रहा है शीशे के सामने खड़े होकर वो आराम से अपने ये देखें जो हॉप्स कर रहे हैं, फिर उसके बाद जनाब मुख्तलिफ एक्सरसाइजेज हैं, बर्पीज कर रहे हैं आराम से, शोल्डर की एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, बड़ी जबरदस्त बात है जी।
हमसे तो नहीं होती ये मोटिवेशन, हम तो शीशे के सामने खड़े होते हैं, 1-2 सेट लगाते हैं, उसके बाद जो है वो समझ ही नहीं आता कि अब आगे क्या करना है। बिल्कुल जी, जहाँ छोटी सी जगह उनको मिली हुई है और छोटी सी जगह में वो पुशअप्स भी लगा रहे हैं, वो बर्पीज कर रहे हैं, उसमें रनिंग कर रहे हैं, ये देखे ना, मतलब रनिंग कर रहे हैं। कमाल है जी, बात ये जज्बे जनाब की है। जज्बे की बात है। और मैंने भी उस दिन आपको करके दिखाया था मदिया, आपने मुझे चैलेंज किया था कि जी स्किपिंग नहीं हो सकती सूट में, मैंने करके दिखाई आपको कि अगर करना चाहे तो आप कर सकते हैं। तो ये जनाब हमारे कौमी टीम के कैप्टन हैं और एक रोल मॉडल हैं सबके लिए, और वो बता रहे हैं कि जनाब बाहर निकलना जब मुश्किल हो, जब जो बबल है वो बर्स्ट होने का खदशा हो, किस चीज का जनाब, वो बायो सिक्योर जो बबल है, जिसकी वजह से हमने देखा था कि वो यहाँ से पाकिस्तान से चला गया। कहते हैं ना when there's a will there's a way, तो वो हमारे खिलाड़ियों ने करके दिखा दिया। दूसरी जाने हम ये भी देख रहे हैं क्योंकि सरफराज अहमद साहब का बहुत अरसे से उनका भी जो वीज़ा नहीं आया था, फाइनली कल उनका भी रात में वीज़ा आ गया है। और दूसरी जाने हम ये भी देख रहे हैं जनाब कि इंशाल्लाह ये लाहौर से भी 12 अफराद अबू धाबी के लिए रवाना हो गए हैं, जिसमें क्रिकेटर्स नसीम शाह, मूसा खान, मोहम्मद हारिस और आमिर खान भी उनमें शामिल है। तमाम अफराद जो हैं बरास्ता बहरीन कमर्शियल फ्लाइट के जरिए अबू धाबी पहुंचेंगे। कोयटा ग्लैडिएटर्स के कप्तान सरफराज अहमद की क्लियरेंस का मसला, जैसे हमने आपको बताया था कि हल हो गया है, कल उनका रात में वीज़ा आ गया है और ज़राए के मुताबिक जो सरफराज अहमद हैं ये गुज़िश्ता रोज़ भी मतलब क्योंकि कल नहीं हो, इंशाल्लाह आज पता चल सकेगा कि आज सरफराज अहमद कितने बजे जो हैं अबू धाबी के लिए रवाना होंगे। दूसरी जानिब जनाब हमारे पास एक शादी की खबर है। हाँ जी जी, अब जो पहली नहीं, दूसरी नहीं, कौन सी है, तीसरी? मतलब देखिए ये नजर ना इसमें रखें कि किसकी तीसरी शादी है, अब किसकी शादी है ये बताएंगे, और जिन लोगों की शादी नहीं भी हो रही उनके हवाले से बड़े रूमर्स चले ना जी, चले ना, और घर बसाएं, अच्छी बात है, लेकिन इस पे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। जी तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे एक शादी के हवाले से जो कि तय पाई है 10 डाउनिंग स्ट्रीट में, और तारीख रकम हुई है इस शादी के होने के बाद, क्योंकि 199 साल के बाद किसी वजीर आजम ने अपने अहद में रहते हुए ब्याह किया है जनाब। बोरिस जॉनसन की बात करें जनाब, 1822 में, इससे पहले जब हुआ था, रॉबर्ट बैंक्स जेनकिंसन ने जनाब ये शादी की थी और 1822 में की थी जब वो उन्होंने अपना ऑफिस संभाला हुआ था, और अब ये काम किया है बोरिस जॉनसन साहब ने। और पहले उनकी शादी होने जा रही थी, 55 साल उनकी उम्र है और 33 साल उनकी दुल्हन की उम्र है, और अब जनाब वो शादी के इस बंधन में बंध गए हैं। और मिसेस जॉनसन, कैरी जॉनसन के बारे में अब ये कहा जा रहा है कि जनाब वो कंजर्वेटिव पार्टी के जो प्रेस ऑफिस में काम करती थी, 2010 में उन्होंने वो ज्वाइन किया था। उसके बाद जनाब जो मिस्टर बोरिस जॉनसन की सक्सेसफुल कैंपेन थी मेयर बनने के लिए, उसके अंदर उनका बड़ा काम था। फिर उसके बाद जनाब वो हेड ऑफ कम्युनिकेशन बन गई थी, यानी कि रोज तो तरक्की की जानब सफर। 2018 में जनाब उसके बाद उन्होंने, और आपको पता है कैरी साइमन और उनकी बोरिस जॉनसन क्योंकि बेटा भी है, वैसे इनकी शादी हो जानी चाहिए थी, लेकिन क्योंकि कोरोना आ गया था तो शादी थोड़ी पोस्टपोन हो गई, लेकिन अब फाइनली शादी, हाँ लेकिन अब शादी इनकी हो गई है। मशरकी रिवायात मुझे इस बात की इजाजत नहीं देती कि मैं इस पे बात करूं। देखिए जी, और 30 बंदे सिर्फ शादी में इनवाइटेड थे। अच्छा, ये तो वो शादी थी जो कि हुई, लेकिन पाकिस्तान में आपको पता है माशाल्लाह से हमारे जो रूमर्स ब्रिगेड है, जो कीबोर्ड ब्रिगेड है, वो वैसे बड़े तेज है जनाब, फोटोशॉप कर करके जिनकी शादी नहीं भी हुई होती उनकी शादियां जो हैं वो करवा देते हैं जस्ट टू गेट गुड क्लिक्स। क्लिक बेट्स की सूरत में, आप क्लिक बेट्स कहते हैं जब आप कोई ना कोई ऐसी इवनिंग का टाइप खबर बना के यूट्यूब पे डाले ताकि लोग क्लिक करके खोलेंगे। ये देखें जी लैम्बोर्गिनी और निकलती है उसमें से एफएक्स, वो वाला, वो भी पुरानी मजे की बात है। मेहरान पे भी को लैम्बोर्गिनी की शेप में बनाया था। खैर स्टोरी भी यही है कि इमरान अब्बास हमारे बहुत बड़े एक्टर जनाब सुपरस्टार टेलीविजन के, उनके साथ हुआ ये कि एक नहीं, दो नहीं, कुछ 4 शादियां अब तक सोशल मीडिया पर ये इन फेक ब्लॉगर्स ने और एक क्लिक बेटर्स ने इनकी शादी करवा दी। और इमरान अब्बास ने स्पेशली अब आके उन्होंने अपने ट्विटर पे ट्वीट किया, फेसबुक पे बोला कि भाई बस करें, क्या कर रहे हैं। अच्छा, नॉर्मली ये बड़ी परेशानी की बात है। देखें, कोई सक्सेसफुल हो तो उसके पीछे बड़ी स्टोरीज बनती हैं और मतलब इस तरह के रूमर्स भी होते हैं और स्कैंडल्स भी बनाए जाते हैं, लेकिन ये तो जनाब आप यूट्यूबर्स जो हैं उनकी जान के पीछे पड़ गए। तो इमरान अब्बास साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान अब्बास। जी अस्सलाम वालेकुम। इमरान, बताइएगा कि ये जनाब वैसे तो कुछ चीजें ऐसी भी होती होंगी कि आप कहते होंगे कि चलो इग्नोर कर दो, आई एम अ सुपरस्टार, तो लोग ऐसी बातें करते हैं, लेकिन ये तो बड़ी परेशानी की बात होगी कि एक नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 शादियों के स्कैंडल। जी, और 4 शादियां, और वो सिर्फ इस साल की हैं। ये साल का कोटा है, पिछले साल अलग खाते थे, उससे पिछले साल अलग थे, लेकिन सिंस जनवरी 2021 आई हैव बीन मैरिड 4 टाइम्स और एक दफा तलाक भी हो गई।
तो मतलब ये चीज़ ये तो इमरान आपने बड़ा रिकॉर्ड बना दिया। लोग शादी के लिए पता नहीं क्या कुछ पापड़ बेलते हैं, कितना खर्चा करते हैं, आप सो के उठते हैं आपको पता चलता है आपकी शादी हो गई है। कैसा लगता है? ऐसी नजर लगी है कि अल्लाह ने कहा कि बस इसी तरह करते रहो, शादी हुई नहीं है तो मतलब सो के उठते हैं, आसपास कोई होता नहीं है और शादी हो जाती है। नो आइडिया। मतलब अभी जो थोड़े दिनों पहले उष्णा से मेरी शादी ऑनलाइन, मतलब ये जो रूमर्स वाली, और उष्णा से मैं शायद 3 साल पहले किसी एक इंटरव्यू पे मिला था, जिसमें मैंने इंटरव्यू कंडक्ट किया था, तो उसमें मेरी शादी उससे मेरी बात हुई थी, और अभी उन्होंने शादी कर दी और 1 हफ्ते में तलाक। अच्छा देखिए, बात गलत क्या होती है, लड़के लड़की दोनों की ही इज्जत बराबर है, लेकिन लड़कियों के लिए चीजें के लिए कितनी डिस्टर्बिंग होती होगी कि किसी लड़की के साथ आप एसोसिएट कर दें और उसकी फैमिली के ऊपर या उसके जानने वालों पे क्या गुजरती होगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये चीजें, हाँ जी इमरान, हमने ये देखा, अच्छा, उष्णा ने भी स्पेसिफिकली जो आपने पोस्ट लगाई ना अपने इंस्टा पे, तो उष्णा ने भी उसको रीपोस्ट किया और फिर उष्णा ने कहा कि भाई कितना एम्बैरेसिंग हो जाता है हमारे लिए कि घरों तक बात पहुंचती है, रिश्तेदार पूछने लग जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और आप यकीन करें कि ये चीज़ें तो चलिए शादी तक महदूद हैं, उससे पहले मुझे थोड़े दिनों पहले एक्सीडेंट में मार दिया था। अब आप सोचिए कि मैं, मेरी सिस्टर अब्रॉड होती हैं, या जिनको पहली दफ़ा ये खबर मिले और अचानक उनको किसी सोशल मीडिया के थ्रू ये मिले कि मेरी डेथ हो गई है, तो इवन योर क्लोजेस्ट फैमिली या जो भी लोग हों, तो दे कुड हैव गॉन थ्रू अ हार्ट अटैक, और किसी को कुछ भी हो सकता है। ये कोई बहुत थोड़े दिनों पहले एक और खबर लगाई कि मेरे घर से कोई बहुत ही बुरी खबर, उसमें उन्होंने कॉपी पेस्ट करके अजीब अजीब लोगों की रोती हुई शक्लें लगा दी उसके कवर के ऊपर। अच्छा, तो ये चीजें बहुत ज्यादा। तो इमरान, आपने कभी ये पूछा, सोचा, कोई वीडियो पैगाम इस पे जारी किया कि भाई मुझ पे इतनी मेहरबानियां क्यों, या खुद जहन में ख्याल आया कि मैं ही क्यों? ये मुझे पहले तो यही लगता था कि ये भी अल्लाह की देन है कि इतनी इज्जत और इतना प्यार है लोगों का, लेकिन ये अब लोगों के पास एक नहीं होती मेरी चादर। मैं आपके चैनल के तवज्जो से यही कहूंगा कि हम लोगों को अब कोई सीरियस एक्शन लेना चाहिए, इसलिए कि ये अब बहुत लाइक डन टू डेथ नाउ कि चीजें इतनी ज्यादा बढ़ गई हैं कि हमें एटलीस्ट उन सोशल मीडिया, उन ब्लॉगर्स को, और मैं एक और आपको बात बताऊं, इसमें बहुत सारे पेजेस ऐसे भी हैं जो कि प्रॉपर न्यूज चैनल्स के हैं और उनके जो ऑनलाइन पेजेस हैं उस पर ये खबर आई है। तो आप सोचिए कि ऑथेंटिसिटी का लेवल क्या है। और एक बहुत बड़ा अखबार है जिसका पेज था, मैं अभी नाम नहीं ले सकता उसका क्योंकि वो बहुत बड़े सहाफी हैं जो कि अक्सर आपको चैनल्स पे नजर भी आएंगे बैठे हुए, उनके चैनल के ऊपर, उनके पेज के ऊपर ये खबर लगी हुई कि 5 एक्टर्स जो मीडिया में आने से पहले क्या करते थे। अच्छा, मेरा लिखा हुआ, माहिरा का, हमजा का, फवाद का, अच्छा सबके डिसेंट थे। माहिरा का उन्होंने लिखा कि वो किसी फार्मेसी पे काम करती थी, हालांकि वो नहीं करती थी। अच्छा, फवाद का कुछ लिखा, हमजा, मेरा लिखा कि जी इमरान अब्बास यूज्ड टू क्लीन टॉयलेट्स एट नैंडोज, दिस इज रेस्टोरेंट चेन। अब मैं जब आया था तो वो तो चेन एग्जिस्ट ही नहीं कर रही थी, एंड आई एम एन आर्किटेक्ट और मेरी फैमिली का, अगर चलिए मैं टॉयलेट क्लीन भी कर रहा होता या कोई डोमेस्टिक हेल्थ, तो मुझे कोई शर्म की बात नहीं थी, हर काम की। अच्छा, पता है इमरान, जैसे बहुत सारी जगहों पे चुप इसलिए भी कर जाते हैं क्योंकि वो तमाम तर अफराद जिनका ताल्लुक शोबे से, दे हैव टू ग्रो अ थिक स्किन ना, तो उसमें होते लोग चलो ठीक है जो भी बातें बनाते रहे, हमें सिर्फ उतना काम करना है, लेकिन कभी कभी ये चीजें आपको बॉदर करने लग जाती हैं। सो अब आपने सोचा कि मतलब अब इनको शट ऑफ करना पड़ेगा, मतलब चाहे ये छोटी छोटी चीजें हैं। जी जी बिल्कुल। अब मेरी आज भी साइबर क्राइम के एक साहब उनसे मीटिंग है, और मैं आप लोगों से भी यही रिक्वेस्ट करूंगा, आप सब लोगों से जो सब मुझे सुन रहे हैं और देख रहे हैं, कि एटलीस्ट इन चैनल्स को अनसब्सक्राइब कीजिए सबसे पहले तो। जो आपको पता चला कि अगर आप क्लिक बेट का कोई आप शिकार हो चुके हैं, और आप क्योंकि क्लिक तो कर देते हैं लोग, या जो आप जिस तरह आप कह रही थी कि कीबोर्ड ब्रिगेड जो है वो तो किसी को भी कुछ भी लिख देता है, लेकिन खुदा का वास्ता आप लोग जो रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हैं जो देख रहे हैं, उनको सबसे पहले तो अनसब्सक्राइब कीजिए उन चैनल्स को, ब्लॉगर्स को, और प्लीज रिपोर्ट कीजिए, इसलिए कि इनका काम ही गलत खबरें देना है, तो फिर आप इनको सब्सक्राइब करके क्यों दोबारा गलत खबरें सुनेंगे। चलें जी, आई होप कि ऐसा हो जाए। और दूसरा ये कि ये जो गलत खबरें तो चल रही हैं, असल खबर कब सामने आएगी कि आप रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक हो गए हैं फाइनली? पता नहीं, मुझे लगता है कि इस दफा अगर ये असली खबर आएगी भी तो इट वोंट बी अ बिग न्यूज़ एनीमोर। शेर वाली बात, इन्होंने से पहले उसको इतना सेल कर दिया, फिर सारे पता चले हम ही डिनाई करो, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, वो क्या है कि हमारे पास। So true। बहुत शुक्रिया जी, इमरान अब्बास हमारे साथ मौजूद। इमरान, इंशाल्लाह जब भी आपकी शादी होगी तो हम स्पेसिफिकली आपके साथ ईद शो करेंगे और आपके साथ आगे एक सेगमेंट जरूर रिकॉर्ड करेंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे। लेकिन वाकई में जितने भी लोग हैं, खुदा के लिए अपने कुछ क्लिक्स के लिए, अपने लाइक्स के लिए बेहुदा
خبریں بنانا چھوڑ دیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ماشاءاللہ کتنے نچلے درجے پہ فائز ہیں. وہ کہہ دینا پنجابی میں تہاڈا ککھ نہ رہے والا جو ہوتا ہے. ہاں میں کی کر دے تہاڈا ککھ نہ رہے کوئی گل کرن والی, مطلب یہ کوئی ایسی حرکتیں کرتے ہیں, کون کرتا ہے ایسی حرکتیں. چلیں جی بریک لے لیتے ہیں جب تک مدیہ اپنا غصہ تھوڑا مزید نکالیں گی. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب فردوس عاشق امان کہتی ہیں کہ معیشت کی بحالی کے اقدامات کے ثمرات عوام تک پہنچ رہے ہیں اور ملکی معیشت کی تباہی کی سب سے زیادہ ذمہ دار نون لیگ ہے. اور انہوں نے کہا کہ نون لیگ کا معیشت کی بہتری کو منفی رنگ دینا بے شرمی کی انتہا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ پرچی شہزادے کی میں نہ مانوں کی گردان خود کو دھوکہ دینا ہے. اپوزیشن اور پی ڈی ایم ٹولے کی مفاد پرست فیملی لمیٹڈ سیاست آخری سانسیں لے رہی ہے. اپوزیشن کا منفی پروپیگنڈا ناکام بناتے ہوئے ترقی کا سفر جاری ہے. ہاں جی جناب. اور اس کے ساتھ ساتھ فواد چودھری صاحب جو کہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں, انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے. لکھتے ہیں کہ شہباز شریف اور بلاول کا آئی ایم ایف پر بیان حیرت انگیز ہے. آج تک پاکستان نے آئی ایم ایف سے 13.79 ارب ڈالرز دیے. ان میں سے پیپلز پارٹی نے 47 اور نون لیگ نے 35% قرض دیے. باقی تمام حکومتیں مل کر 18% قرضہ لیا. اور بات کرنے سے پہلے اپنے ریکارڈ دیکھ لیا کریں تاکہ شرمندگی سے بچ سکیں, یہ کہنا تھا فواد چودھری صاحب کا اپنی ٹویٹ میں. اور اب ذرا بات کریں گے ہم پولیو کے حوالے سے. بار بار ہم اس کیمپین میں ہمیشہ آگے اور پیش پہ ہوتے ہیں کہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں, کیونکہ جو یہ غلطی کرتے ہیں اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے نہ پلا کے, ان کے صرف بچوں کا ہی مستقبل نہیں بلکہ ان کا بھی جو مستقبل ہے وہ معذور ہو جاتا ہے. اور ایسا ہی تھا. اور پھر نائجیریا اور افغانستان ہی رہ گئے تھے جو کہ پولیو کیمپین میں پاکستان کے ساتھ تھے انفیکٹڈ کنٹریز میں. اب تو میرے خیال میں نائجیریا بھی نکل گیا ہے, صرف پاکستان اور افغانستان رہ گئے ہیں. تو یہ بڑا ایک پریشان کن امر ہے کہ جناب ہمارے ملک میں کیا وجہ ہے کہ کچھ عرصے بعد جب سیویج کے یعنی کہ سیمپلز لیے جاتے ہیں, اور اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ گٹر کے پانی سے آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ وہاں سے سیمپلز لیتے ہیں مختلف علاقوں سے, پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کہاں پر پولیو ہے یا نہیں ہے. لیکن ابھی اشفاق جو کچھ ریزلٹس آئے وہ کافی حوصلہ بخش ہیں, کیونکہ جو اب سیمپلز میں پولیو کے وائرس کی تصدیق نہیں ہوئی. ابھی ہم آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پولیو سے معذور ہونے والے گجرانوالہ کی ایک رہائشی ہیں جن کا نام ہے قاسم. وہ شہریوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے جو ہیں وہ لازمی پلائیں. اس حوالے سے رپورٹ کریں گجرانوالہ سے غلام فرید. کہ وہ اپنے بچے کو پولیو کے قطرے لازمی پلائیں. اس وقت میں نے نہیں پی, میں زندگی میں پچھتا رہا ہوں. پولیو سے مزوری کے باوجود گجرانوالہ کا رہائشی محمد قاسم کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی بجائے اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے سخت محنت کر رہا ہے. میں اپنے بچوں کو پال رہا ہوں, 3 بچے ہیں میرے, تو شکر اللہ کا جیسے بھی گزارا ہو رہا ہے الحمدللہ. دوسرے بھائیوں سے بھی میں یہ کہتا ہوں وہ بھی محنت پہ یقین رکھیں, اللہ دیتا ہے, کہ مانگنے سے کچھ نہیں بنتا. کبھی بھی میں نے کسی کے آگے سوال نہیں کیا. محمد قاسم کا کہنا ہے کہ وہ صبح سویرے گھر سے نکلتا ہے اور شام تک اپنی سائیکل کو ایک ٹانگ سے چلا کر مختلف دکانوں پر ڈسپوزیبل گلاس اور شاپنگ بیگ فروخت کر کے اپنے بچوں کے لیے روزی کماتا ہے. صبح میں نماز پڑھ کے نکلنا ہوا تو گلاس شاپڑ میں چیزیں جا کے سیل کرنا ڈور ٹو ڈور. محمد قاسم کے بچوں کا کہنا ہے کہ ان کا باپ سخت محنت کر کے تعلیم سمیت ان کی تمام خواہشات پوری کر رہا ہے. میرے پاپا صبح کام پہ جاتے ہیں جس کی وجہ سے میں پڑھتا ہوں اور میری امید ہے میں پڑھ لکھ کے کچھ بنوں. محمد قاسم نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے لازمی پلائیں تاکہ وہ مستقل مزدوری سے محفوظ رہ سکیں. پولیو کا شکار قاسم جیسے باہمت شہری معاشرے کے دیگر افراد کے لیے ایک مثال ہیں. کیمرہ مین شعیب اکرم کے ساتھ غلام فرید, AR1 نیوز گجرانوالہ. جناب اور رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی اور کتنا موٹیویشن لیول ہے کہ وہ جو خود معذور ہیں دوسروں سے اپیل کر رہے ہیں کہ جناب اپنے بچوں کو اس بیماری میں مبتلا نہ کریں. اور 1990s میں آئی ریممبر کہ یہ پولیو کی ویکسین جو ویکسینیشن کی کیمپین شروع ہوئی تھی اور اب تک ہمیں پولیو سے پاک ہو جانا چاہیے تھا, لیکن وجہ کیا رہی کہ جناب پولیو ورکرز پر ابھی ہم بعض علاقوں میں حملے کیے جاتے ہیں, ان سے دروغ گوئی کی جاتی ہے, جھوٹ بولا جاتا ہے کہ بچوں میں اب قطرے نہیں ہیں, اور کہا یہ جاتا ہے کہ جناب اس سے جناب نہ جانے کیا کیا ہو جائے گا, کون کون سی بیماریاں آپ کو ہو جائیں گی. جب بھی کوئی ویکسین آتی ہے تو اس کے خلاف ایک جو کانسپریسیز کی گروپ ہے نا وہ متحرک ہو جاتا ہے. جیسے بتیاں نہیں روشن کی پولیو ویکسین سے. بالکل جی, پولیو ویکسین سے پہلے ان کو تھوڑی پرابلم تھی کہ جی پولیو کے قطرے نہیں پلانے, یہ ہو جائے گا, انفرٹیلٹی بڑھے گی, لیکن ایسا نہیں ہے جناب. ہمارے پاس ایک بار ڈاکٹر ہے, انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے بچپن میں لگائی تھی, ماشاءاللہ سے میرے 5 بچے ہیں. دوسرا یہ
آپ خود سوچیں کہ نہ صرف یہ بلکہ ہم نے بہت ساری جگہوں پہ ایسے دیکھا ہے پولیو کیمپین میں وہ افراد جو کہ خود پولیو کی وجہ سے معذور ہیں وہ گھروں میں جا جا کے لوگوں کو قطرے خود پلاتے رہے تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو کہ یہ معذوری جو ہے آپ اس سے بچ سکتے ہیں صرف اور صرف اگر آپ نے بچوں کو 2 بوند پولیو کے آپ کو یاد ہوگا کہ ایک پولیو ورکر تھا جو اتنے مشکل اور دشوار گزار برفیلے علاقے سے جا کے اس نے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے تھے، پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے اس کو سراہا بھی تھا، اس سے ملاقات بھی غالباً کی تھی. تو لوگوں میں جذبہ موجود ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مشکل علاقوں میں، دشوار گزار علاقوں میں جہاں پر اتنے زیادہ انسینٹیوز بھی ان پولیو ورکرز کو نہیں دیے جاتے، لیکن وہ گھر گھر جا کر لوگوں کو جو ہے وہ موٹیویٹ کرتے ہیں اور پھر اپنا پورا باکس کیری کرتے ہیں آپ کو جا کے، تاکہ آپ کا مستقبل، آپ کے بچوں کا مستقبل کوئی بھی موسم تو آپ بھی اس میں تھوڑا جی اپنا حصہ ڈالیں، کچھ سمجھیں، کچھ سیکھیں. اچھا ابھی آپ نے دشوار علاقوں کے حوالے سے بات کی، آپ نے سخت علاقوں کی بات کی، تو آج کل ایک علاقہ جس کا نام ہے شکارپور، یہ کافی زیادہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے دشواری کا سبب بنا ہوا ہے، کیونکہ یہاں پہ جو پولیس کا آپریشن تھا یہ جاری و ساری ہے. شکارپور سمیت سکھر، کشمور اور گھوٹکی سے ڈاکوؤں کے گرد گھیرا تنگ بھی کر دیا گیا ہے اور پولیس کے مطابق نئی بختر بند گاڑیاں جو ہیں یہ آج پہنچ جائیں گی. جی بالکل. اور یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ جناب شیخ رشید صاحب وزیر اعظم کی ہدایت پر پہنچے تھے کراچی، اس کے بعد ان کی ملاقات ہوئی تھی وزیر اعلیٰ سندھ سے، اور پھر یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ جناب پولیس کے ساتھ ساتھ پیراملٹری فورسز یعنی کہ رینجرز بھی اس آپریشن میں شریک ہوں گے. اور ظاہر ہے کہ یہ آپ دیکھیے کہ کتنی نفری یہاں پر موجود ہے، اور ان ڈاکوؤں نے یہ کچے کا جو علاقہ ہے یعنی کہ دریائے سندھ کے ساتھ کا جو علاقہ ہوتا ہے یہاں پر کس طریقے سے پورے نظام ایک الگ سے ریاست بنا کے رکھی ہوئی ہے، اور خام خواہ کی ریاست انہوں نے بنا کے رکھی ہوئی ہے. اور جب پولیس والے جاتے ہیں پولیس والوں کو بھی اغوا کر دیتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں آپریشن ہوا تھا، ہمارے پولیس اہلکار شہید بھی ہوئے تھے، تو ایسے میں ان کی بیخ کرنی بہت ضروری ہے. ہوتا یہ ہے کہ اکثر و بیشتر کچھ دن کے لیے آپریشن شروع کیا جاتا ہے، اس کے بعد تھوڑے بہت نتائج حاصل ہوتے ہیں، ہلکا سا وہ پیچھے ہٹتے ہیں اور اس کے بعد جناب وہ آپریشن ختم کر دیا جاتا ہے. لیکن اب جناب یہ منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے. کیا لاڈی گینگ تھا وہ ہم نے سنا تھا ڈی جی خان میں، اور اس کے بعد جناب پہلے ایک چھوٹو گینگ ہوتا تھا. بہت سے گینگز ہوتے ہیں کہ جو ایکٹیو ہو جاتے ہیں، لیکن ان کا خاتمہ بہت ضروری ہے. بالکل جی. سرچ آپریشن مسلسل ان تمام تر ایریاز میں جو ہے وہ جاری ہے. ڈاکوؤں کے متعدد ٹھکانے بھی تباہ کر دیے گئے ہیں. اسی حوالے سے مزید تفصیلات ہمارے نمائندے بیورو چیف ملتان یاسر شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں. یاسر یہ بتائے گا کہ یہ جو آپریشن ہے چاہے وہ سندھ میں ہو چاہے وہ پنجاب میں ہو، یہ جاری و ساری ہے. جو ڈی جی خان کے حوالے سے بار بار بات کی جا رہی تھی، یہ آپریشن کہاں تک پہنچا ہے؟ جی دیکھیے مدیحہ، جو یہ ڈی جی خان میں لادی گینگ کے خلاف آپریشن ہے وہ بھی 5واں روز ہے، مسلسل جاری ہے، اور 550 سے زائد پولیس اہلکار جس میں رینجرز بھی ہیں، بارڈر ملٹری پولیس کے اہلکار بھی ہیں اور دیگر قانون نافذ کرنے والے، سی ٹی ڈی، ایلیٹ فورس، ایک بڑی نفری جو ہے وہ تھانہ کشوبہ جو ٹرائبل ایریا ہے جہاں ان کی کمین گاہیں ہیں، پناہ گاہیں ہیں، وہاں آپریشن جاری ہے. لیکن ابھی تک کوئی خاطر خواہ کامیابی آلدو حاصل نہیں ہو سکی. ان کے جتنے ہیڈ آؤٹس تھے اس علاقے میں، جتنی بھی ان کی پناہ گاہیں تھی، گھر تھی، وہ مسمار کیا جا چکے، ان کو آگ لگائی جا چکی. لیکن ابھی تک لادی گینگ کا کوئی ایسا قابل ذکر جو کارندہ ہے وہ ان کے ہاتھ نہیں لگا. اور المیہ یہ ہے کہ وہ 6 مسلسل پیجز آپریٹ کر رہے ہیں، اور اس آپریشن کے شروع ہونے کے بعد سے لے کر اب تک دھمکی آمیز 5 ویڈیوز جو ہے اپنے سوشل میڈیا سے لادی گینگ وائرل کر چکا ہے، جس میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، پولیس کو، قانون نافذ کرنے والی ایجنسیز کو، ان کو لیکن ایک چیز سمجھائیے گا یاسر، یہ ذرا بتائیے گا کہ یہ سوشل میڈیا تک ایکسس کیسے کر پاتے ہیں؟ یہاں پر اگر ایک عمارت ہو جس کے اندر مطلب آپ نچلی منزلوں پر چلے جائیں تو وہاں پر نارملی ہم دیکھتے ہیں سگنل نہیں آتے. کچے کے علاقے میں موبائل سگنلز ایسے کیسے ان تک پہنچ رہے ہیں؟ اور کیا کوئی جیمرز نہیں لگائے جا سکتے تاکہ وہ پروپیگیٹ نہ کر سکیں؟ دیکھیے اشفاق، اس پہ یہی سوال میں گزشتہ کئی روز سے پوچھ رہا ہوں اداروں سے بھی اور اعلیٰ افسران سے بھی اور اپنی سکرین کے توسط سے بھی، کہ یہ لوگ جو لادی گینگ ہے جس کے اوپر 200 سے زائد مقدمات ہیں، یہ گزشتہ کئی ماہوں سال سے اپنے سوشل میڈیا پیجز آپریٹ کر رہا ہے. اور ہمارے جو ادارے ہیں جس میں سائبر کرائم ہے، FIA ہے، دیگر، جن کا کام ہی یہی ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو چیلنج کرتے ہوئے جتنے بھی جو عناصر ہیں ان کے اوپر کام کیا جائے. کیوں نہیں کام ہوا، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اس کا سوال کا جواب آپ بھی ڈھونڈ رہے ہیں، میں بھی ڈھونڈ رہا ہوں. لیکن ساتھ ہی دیکھیے کہ چلے آپ نے اگر ان کو لیوریجز دے دی کہ وہ چاہتے رہیں تو بھئی ایکسیس حاصل کر لیں. آپ کئی ماہوں سال سے وہ کر رہے ہیں. چاند رات کو جو عید گزری ساری رات انہوں نے ایریل فائرنگ کی اور للکارا اداروں کو. اس کے علاوہ جو ہے
ये इतना खौफनाक जो आपने आपकी और हमारी आंखें ताब नहीं ला सकती जो मनाजिर अभी बिल्कुल। और साथ में यासिर देखिए, अब बात ये भी कि क्या कोई टाइम फ्रेम का, देखिए ये तो कहा गया है कि जब तक खात्मा नहीं किया जाएगा ऑपरेशन जारी रहेगा, लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि आगे मानसून आने वाला है। जब मानसून आएगा तो इन्हीं इलाकों में हम देखते हैं कि यहाँ पर सैलाब भी आते हैं। खुदा ना खासा अगर सैलाब आ जाए, जब बारिश बहुत ज़्यादा पड़ेगी तो फिर तो ऑपरेशन में हॉल्ट आ जाएगा। सो क्या कोई टाइम फ्रेम रखा गया है कि कितने टाइम फ्रेम में हमने कुछ ना कुछ करना ही करना है? देखिए मदीहा, जो जिस इलाके में लादी गैंग ऑपरेट कर रहा है वो कच्चे का इलाका नहीं, वो ट्राइबल एरिया, पहाड़ी इलाका है, तो वहाँ मतलब ऐसा कोई ऐसी सिचुएशन नहीं बनेगी। लेकिन जहाँ तक टाइम फ्रेम की बात की गई है वो मैं आपको बताता चलूँ कि RPO DG खान फैसल राना जो कि इस पूरे ऑपरेशन के ज़मीनी कमांडर हैं, उन्होंने आज से जो है 3 रोज़ पहले एक हाई लेवल मीटिंग इनिशिएट की थी जिसमें तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे, पुलिस, रेंजर्स और तमाम लोग मौजूद थे। उन्हें हिदायत दी गई थी विद द डेडलाइन ऑफ 72 आवर्स के 72 घंटों में कुछ किया जाए, कोई कानूनी रास्ता अपनाया जाए, लादी गैंग के खुदा बख्श लादी और मूसा चक्रानी समेत तमाम कारिंदों को जिंदा या मुर्दा गिरफ्तार। एस्टिमेटेड नंबर क्या है इनका? अभी तक वो कितने नंबर्स में है ये जो गैंगस्टर्स हैं, ये जो सारे? देखिए कि ये हॉरिबल वारदात जिन्होंने की है वो तकरीबन 8 लोगों पे मुश्तमिल जो है, जो फ्रंट लाइन पे अपने सोशल मीडियाज पे आ जाते हैं। अब मैं बता रहा था कि आपको इशफाक कि वो 72 घंटों की डेडलाइन जो है सिक्यूज होकर अब सिर्फ 24 घंटे बचे हैं। यानी कि कल इस वक्त अगर आप मुझसे पूछेंगे कि वो 24 घंटे की डेडलाइन का क्या हुआ, तो यकीनन मैं उम्मीद करता हूँ, अल्लाह से दुआ गो कि अल्लाह करे कि ये जो टारगेट इन्होंने सेट किए थे उसके मुताबिक लादी गैंग गिरफ्तार हो चुका हो, मारा जा चुका हो और पाकिस्तान को, अवाम पाकिस्तान को रिलीफ मिल चुका हो। बिल्कुल, चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। यासिर शेख हमारे साथ मौजूद है। और देखिए जी, ये है कि जनाब ये जो गैंग्स हैं, रियासत के अंदर रियासत बनाने का किसी को हक हासिल नहीं है। और आप जनाब मुख्तलिफ जगहों पे, यानी कि कच्चे के इलाके में देखें, फिर उसके बाद ये जो इलाका है ट्राइबल बेल्ट, यहाँ पर वो बता रहे हैं कि ये गैंग्स मौजूद हैं। तो अब ये बज़ाहिर एक चीज़ ये है कि अब थोड़ा सा हाईटेक जाना होगा। ये जो सर्वेलेंस ड्रोन्स हैं, ये आप जनाब सिक्योरिटी फोर्सेस से आप हासिल करें, उनकी मदद हासिल करें, उनसे कहें कि जी बेखनी करें। उसके बाद आप गनशिप हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल करें, तो ताकि जनाब इनका खात्मा हो सके। किसी को ये हक नहीं है कि वो रियासत के रेट को चैलेंज करे। बिल्कुल जी, आपने बात बिल्कुल सही की। और अब ये देखते हैं कि यहाँ पे चाहे वो अंदरूनी सिंध हो, चाहे वो पंजाब हो, तो यहाँ पर ऑपरेशन जो है वो कहाँ तक पहुँचता है। अभी हम आपको ज़रा बताएं कि गवादर की तहसील है जीवनी, जिसके जो माहीगीर हैं आजकल उनकी किस्मत बड़ी शानदार चल रही है, उनकी लक बड़ी अच्छी चल रही है। वो इस वजह से क्योंकि उनके जाल में आई है एक ऐसी मछली जिसको सुआ मछली कहते हैं, और ये 86,40,000 रुपए में फरोख्त हुई है। अब आप सोचें कि कौन सा इलाका है, वो जो माहीगीर हैं वो कितने वहाँ पे गरीब होंगे, लेकिन उनके जाल में क्या कुछ चीज़ आ गई है। जनाब 86 लाख रुपए की एक मछली, और 1 किलो जो मछली की जो बोली लगी है वो भी तकरीबन कोई 1.5 लाख रुपए से ऊपर की लगी है। मतलब कमाल है यार। 1,61,000। मतलब क्या खास है इस मछली में ऐसा कि जो ये इतनी महंगी है? लेकिन बहरहाल क्योंकि स्पेसिफिकली जो इसकी जो स्किन है वो गॉल ब्लैडर की भी स्पेसिफिकली हमने देखा है कि मेडिकल पर्पस के लिए भी इस्तेमाल होती है। और ये सिर्फ पहली नहीं है, इससे पहले भी ये मछली जो है, सुआ मछली जो है, ये पकड़ी जा चुकी है। ये सर्जरी के जो धागों के लिए जो है, इसकी जो पहली क्लियर है वो इस्तेमाल होती है। तो जनाब आप देखें कि मेडिकल पर्पसेस के लिए भी यूज़ होगी। और किस तरीके से ये जनाब उनकी किस्मत ही जाग गई है कि आप वैसे शिकार करने के लिए बैठे हों और ऐसे में उस आपको हाथ में ऐसी मछली आ जाए। उन्होंने बाकायदा उसके साथ तस्वीर भी बनवाई है। और 48 किलो इस मछली का वजन है, और ये नीलाम भी जनाब हो गई है। और मतलब उसमें टाइम भी नहीं लगा, हो सकता है इसकी मालियत इससे भी कहीं ज़्यादा हो। बिल्कुल जी। और अब आप देखें कि इनके माहीगीरों के लिए तो कमाल ही हो गया। अब ये हो सकता है ये और ज़रा देखेंगे, और अगर और ज़रा ऐसी कोई मछलियाँ इनके शिकंजे में आती हैं तो हो सकता है कि कुछ दिनों में इनके हालात काफ़ी अच्छे हो जाए। जी बिल्कुल, और ये बड़ी एक अच्छी बात है। तो प्रिसाइजली जनाब ये बड़ी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं ये जीवनी के जो ये माहीगीर, और किस्मत मेहरबान हो गई है जी। ऐसे ही दुआ करते रहें, अल्लाह का नाम लेके आगे भी जाएं, और आपको मजीद भी ऐसी कीमती मछलियाँ मिलें। बिल्कुल जी। और ज़्यादा हो जाए तो हमें भिजवा दें। ज़्यादा भिजवा दें। खैर अभी तो जो सीज़न है ना, वैसे ये है आमों का, और पाकिस्तान के आम, स्पेसिफिकली अंदरून सिंध के आम मुल्तान के आम के देख लें आप, हैदराबाद के आम देख लें, ओ हो क्या कमाल आम है। मदिया अभी चौंसा नहीं आया, अनवर रटोल में मार्केट में हमेशा जा रहा हूँ, वो नहीं आया। तो ये मार्केट में आम जो है वो अच्छे आ गए, हैदराबाद में आ गए, रिपोर्ट देख लें। ओके।
इनमें आमों की 200 से जायद इकसाम काश्त की जाती हैं, जिनमें लंगड़ा, चौसा, सरोली, बेगनपल्ली, सुनहरा, गुलाब खासा और दीगर इकसाम के अलावा सिंधड़ी आम की तो बात ही जुदा है, जिसे आमों का बादशाह भी कहा जाता है। आम की एक अलग ही अपनी एक पहचान है। आम जब आ जाता है तो हर चीज खत्म हो जाती है। आम का इंतजार पूरे साल रहता है। आम आया और आम जो है फलों का बादशाह है। इस वक्त आमों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है, जो किसी बड़ी नेमत से कम नहीं। कैमरामैन नईम शाह के साथ नासिर हसन खान, ARY न्यूज, हैदराबाद। वाह जी वाह, आम हों और बहुत हों और ठंडे हों और बस उसके बाद जनाब आसपास कोई भी ना हो, यानी कि उस वक्त तो कोई रिश्तेदार भी नहीं अच्छा लगता, आसपास कोई अच्छा नहीं लगता, कोई पसंद नहीं होता। कोई एक उसमें से एक जो है फांक उठाने की कोशिश करे तो यहाँ पर आप उसको ऐसी कातिलाना निगाहों से देखते हैं। तो जनाब अभी कुछ आमों के मजीद हम मुंतजर हैं, चौसा आ जाए जनाब, फिर उसके बाद जनाब वाह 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 वाह, मुझसे मजीद बात नहीं हो रही है जी। बस मतलब मुंह में पानी आ गया ना। जी जी ऐसे ही। चले जी, इस दुआ के साथ कि आम जब आए तो सस्ते आए ताकि हर बंदा अफोर्ड कर सके। आपसे इजाजत लेते हैं, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, शाद रहिए, आबाद रहिए, अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया।